अस्सलाम वालेकुम एंड जी गुड मॉर्निंग मुंहिंजे तमामु व्यूवर्स खे कीअं आहियो ख़ैरियत सां आहियो ख़ुशि आहियो ज़िंदगियूं कीअं आहिनि छा थी रहियो आहे जी सुबुह सुबुह अच्छा अॼु सुबुह सुबुह घटि में घटि इहो असांखे अहसासु थी वियो आहे त हीउ जेको मॉनसून जो सीज़न हली रहियो हो जेको असांखे थधिड़ियूं हवाऊं लॻी रहियूं उहे किथे ग़ाइबु थींदियूं नज़र अचनि पियूं ऑल दो त वेदर रिपोर्ट अञा ताईं इहा ई आहे त जी अञा कुझु बारिशूं आहिनि जेके थियणियूं आहिनि अञा कुझु अरसो जेका उहो रिम झिम जो जेको सिलसिलो आहे उहो हलणो आहे जेको असांखे सिंध खां अलावा ॿियनि सूबनि में असांखे नज़र आयो इवन टुडे लाहौर में एॾी ज़बरदस्त तेज़ तरीक़े जी बारिश थी आहे ॾाढी ज़बरदस्त तरीक़े जी बारिश थी आहे बट हींअर अॼु सुबुह जो को बारिश जा की बरसाति जा जेके असरात हुआ उहे अक्सर असांखे अगरि बरसाति बंदि बि थी वेंदी आहे त रोडनि ते किथे न किथे नज़र ईंदा आहिनि पर हींअर जी ॻाल्हि इहा आहे ऐं सुठी बि ॻाल्हि इहा आहे त अॼु रस्तनि ते बरसाति जो न को पाणी असांखे नज़र आयो न को अहिड़ी का शइ असांखे नज़र आई जंहिंसां असां चई सघूं त जी बरसाति जो सीज़न आहे या मानसून जो सीज़न आहे कराची मूंखे लॻे थो ॾींहं बाए ॾींहुं डे बाए डे जेको आहे उहो बहितरी तरफ़ अल्हम्दुलिल्लाह हलंदो पियो वञे बहितरी तरफ़ वञी रहियो आहे ऐं ज़ाहिर आहे शायदि सेवरेज जो जेको कमु आहे उहो थोरो सो बहितर नमूने थियो आहे तंहिं करे उहे असरात असांखे हिन वक़्तु एटलीस्ट मेन शाहरा या उहे शाहराऊं जेके वॾियुनि वॾियुनि जॻहियुनि ते वञी रहियूं आहिनि उन्हनि ते असांखे उहे असरात नथा नज़र अचनि दैट इज़ अ गुड थिंग त असां सुठे ई तरफ़ वञूं पिया ऐं इनशाअल्लाह हिकु ॾींहुं उहो बि ईंदो कॾहिं न कॾहिं ज़रूरु ईंदो जंहिं ॾींहुं बारिश थींदी ऐं रस्तनि ते जेको आहे पाणी उन ई टाइम ते ग़ाइबु थी वेंदो उहो ॾींहुं बि इनशाअल्लाह वेरी सून अचण वारो आहे पर हिन मॉनसून अहिड़ो सीज़न उहो अचण वारो कोन्हे उनजे लाइ असांखे अञा थोरो घणो इंतज़ारु करिणो पवंदो अच्छा जी हिते त असां इंतज़ारु कंदासीं बट छा तव्हांखे ख़बर आहे त कुझु माण्हुनि जा जेके इंतज़ार आहिनि उहे ख़तमु थियण ते अची विया आहिनि हिकु ॾाढी ज़बरदस्त ख़बर जे कमु तव्हां सभिनी ताईं पहुचाइणु चाहियां थी ऐं उहा ख़बर तमामु उन्हनि माण्हुनि जे लाइ आहे जेके फेडरल गवर्नमेंट सां कंहिं न कंहिं तरीक़े सां मुंसलिक आहिनि जॉब वाइज़ हूअं त असां सभई गवर्नमेंट सां मुंसलिक आहियूं बट जॉब वाइज़ कंहिं न कंहिं तरीक़े सां या तव्हांजो को प्यारो अगरि फेडरल गवर्नमेंट सां कंहिं न कंहिं तरीक़े सां मुंसलिक आहे त हिकु ॾाढी ज़बरदस्त ख़बर उन्हनि सभिनीनि जे लाइ आहे त जी गवर्नमेंट सैलरीज़ में इंक्रीमेंट जेको आहे उहो अनाउंस कयो आहे 10% जेका सैलरी आहे उहा तमामु माण्हुनि जी वधी रही आहे फ्रॉम ग्रेड 1 टू ग्रेड 22 सभिनी जी 10% सैलरी वधी रही आहे अच्छा हिते सिर्फ़ु उन्हनि माण्हुनि जे लाइ न आहे जेके हिन वक़्तु सर्विस में आहिनि उहे माण्हू जेके रिटायर थी विया आहिनि असां अक्सर चवंदा आहियूं त जेके सर्विस में आहिनि उन्हनि खे त वरी बि सैलरीज़ मिली रहियूं आहिनि कंहिं न कंहिं तरीक़े सां उहो सभु कुझु थी रहियो आहे बट दोस पीपल जेके रिटायर थी वेंदा आहिनि ऐं असां वटि मेजॉरिटी हिकिड़ो कॉन्सेप्ट हूंदो आहे त जी नौकिरी त इन लाइ करणी आहे जो असांखे रिटायरमेंट खां पोइ बि हिकु पेंशन जो मख़सूस अमाउंट असांखे मिली रहियो हूंदो ऐं उन अमाउंट सां असांजो जेको घर जो गुज़र सफ़र आहे 100% नथो थी सघे बट एटलीस्ट देयर बी सम अमाउंट जेको असांखे हेल्प आउट करे रहियो हूंदो सो उन्हनि जे लाइ बि हिकु ॾाढी सुठी ख़बर आहे हिकु ॾाढी ख़ुशाइनि ख़बर आहे त उन्हनि जे लाइ बि 7% जेको आहे उहा उन्हनि जी पेंशन में इज़ाफ़ो कयो वियो आहे हाणे जेको हीउ इज़ाफ़ो थियो आहे उहो छा उन्हनि माण्हुनि जे लाइ थियो आहे जेके हिन वक़्तु पेंशन हासिलु करे रहिया आहिनि या पोइ उन्हनि माण्हुनि जे लाइ जेके हाणे रिटायर थींदा इन ते अञा तबसरो बाक़ी आहे इन ते अञा रोशनी विझणु बाक़ी आहे बट हींअर ताईं इहा जेका न्यूज़ आहे उहा कंफर्म आहे त 1 टू 22 ग्रेड जा जेके तमामु जेके गवर्नमेंट सर्वेंट्स आहिनि उन्हनि जे लाइ 10% सैलरी जी जेका हिकु वाध आहे उहा असांखे नज़र आई आहे सैलरी इंक्रीज़ थी आहे गॾोगॾु पेंशन बि 7% जेका आहे उहा इंक्रीज़ थी आहे हीअ ॾाढी ज़बरदस्त ख़बर आहे ऐं सिंध में अक्सर सिंध में जॾहिं बि अहिड़ी का फेडरल गवर्नमेंट अहिड़ो को स्टेप खणंदी आहे त हमेशह सिंध गवर्नमेंट जेका आहे उहा नज़रूं जेके आहिनि उन जूं तमामु माण्हुनि सिंध गवर्नमेंट ईंदियूं आहिनि त कहिड़ो उहो नेक्स्ट स्टेप हूंदो जेको सिंध गवर्नमेंट खणी रही हूंदी बिकॉज़ उहो जेका एज जी रिलैक्सेशन जेका असांजी घटि कई वई हुई उहा फेडरल गवर्नमेंट जेका आहे उहा रिवाइज़ करे छॾी आहे सो नाउ यू कैन गेट योर जॉब टिल यू आर 40 और 42 तव्हां उन्हनि जॉब्स में वञी सघो था पर जी सिंध जी जेका एज लिमिट आहे उहा
अञा बि 30s जे क़रीब आहे, आई गेस 28 या 32 का एज आहे, उहा सिंध गवर्नमेंट जी आहे। सो हिन वक़्तु तमामु जेके सिंध वासी आहिनि उहे सिंध गवर्नमेंट जी तरफ़ जेके आहिनि उहे ॾिसी रहिया आहिनि त छा उहो नेक्स्ट इक़दामात हूंदा जेके सिंध गवर्नमेंट जी तरफ़ां हूंदा रिगार्डिंग टू दिस इशू जेको सैलरीज़ में इंक्रीमेंट थियो आहे उन जे, या पोइ जेका एज जी रिलैक्सेशन असांखे मिलणी आहे उन जे, छा को नयो न्यूज़ अचे थी या ज़िंदगी उअं ई हलंदी जंहिं तरीक़े सां हिन वक़्तु असांखे हलंदे नज़र अची रही आहे। अच्छा जी, इन सां गॾोगॾु हिकु ॿी शइ जेका ॾाढी ज़बरदस्त मां ज़रूरु शामिलु करणु चाहींदमि। अगेन अॼु सॼियूं न्यूज़ मोड जेके आहिनि न उहे पंजाब जूं इकट्ठा थी वियूं आहिनि। कुझु ॻाल्हियूं अहिड़ियूं हूंदियूं आहिनि जेके गॾु थी हिकु ॾींहुं उहो ज़रूरु ईंदो आहे जंहिं ॾींहुं मां तमामु उहे न्यूज़ तव्हां सभिनी जे साम्हूं ज़रूरु शामिलु कयां। अच्छा जी, हिकु ॾाढी ज़बरदस्त शइ थी आहे, असां वटि हमेशह हिकु क्वेश्चन मार्क हूंदो आहे त यार छा असां कानून जी पारसाई कयूं था या नथा कयूं, छा असां कानून खे सही फॉलो कयूं था नथा कयूं। न सिर्फ़ु सिंध में बल्कि असां तमामु पाकिस्तान में ॾिठो आहे त कानून जी जेका ख़िलाफ़ वर्ज़ी आहे उहा घणी थींदी आहे, कानून खे लाइट वठियो वेंदो आहे, डिफरेंट जॻहुनि ते डिफरेंट जेके इक़दामात आहिनि उहे असांखे नज़र आया। ट्रैफ़िक जे हवाले सां वक़्तनि फ़वक़्तनि असां तव्हां सां बि शेयर कंदा रहियासीं त जी ट्रैफ़िक जे हवाले सां डिफरेंट इक़दामात जेके आहिनि उहे अची रहिया आहिनि। चालान में जेके डिफरेंट मैथड्स आहिनि पेमेंट जा उहे असांखे नज़र अची रहिया आहिनि। रोडनि ते जेके कैमराज़ आहिनि उहे लॻी रहिया आहिनि। इहे तमामु शयूं असांखे नज़र ईंदियूं रहंदियूं हुयूं ऐं नज़र अची रहियूं आहिनि ऐं आहिस्ता आहिस्ता उहे तमामु शयूं वधंदियूं वञनि पियूं। पर हिकु ॾाढी ज़बरदस्त शइ जेका हींअर जेका साम्हूं आई आहे, असांजो हिकु नॉर्मल हिकु VIP असांजो कॉन्सेप्ट आहे त जेको ही कानून आहे उहो सिर्फ़ु आम माण्हू जे लाइ आहे, मतिलबु तव्हांजे मुंहिंजे लाइ आहे त असां वञी रहिया आहियूं ऐं असांखां ख़ुदा न ख़ास्ता को नंढो वॾो को कानूननि खां ख़िलाफ़ वर्ज़ी थी वञे, को सिग्नल असांखां टुटी थो पए या को रॉन्ग वे असां हलिया था वञूं, पंहिंजी लेन खां असां ॿाहिरि था हलिया था वञूं। इहे नंढियूं नंढियूं शयूं आहिनि जेके असांखे ॾाढो कॉमनली असांखे नज़र ईंदियूं आहिनि, असांखे ॾाढो कॉमनली उन जी प्रैक्टिस पंहिंजे रोडनि ते नज़र ईंदी आहे। त हमेशह असांजो सोचणु इहो हूंदो आहे त जी हे त सिर्फ़ु असांखे रोकनि था। VIP कल्चर असां वटि जेको आहे उहो हींअर बि मौजूदु आहे ऐं जेके असांजा VIPs आहिनि उन्हनि खे उहो कॾहिं रोकींदा कोन। हिकु ज़बरदस्त शइ थी आहे त मरीम नवाज़ साहिबा जे जेके साहिबज़ादा आहिनि ऐं उन्हनि जी तरफ़ ही जेका न्यूज़ आहे उहा इशारो करे रही आहे त पाण ज़ाहिर उहे पाण बि ड्राइव करे रहिया हुआ ऐं उन्हनि खां को नंढो वॾो को ट्रैफ़िक कानून जी का ख़िलाफ़ वर्ज़ी थी वई ऐं मज़े जी ॻाल्हि सिर्फ़ु एसि ताईं कोन पहुची, बल्कि उहा जेका ख़िलाफ़ वर्ज़ी हुई उहा थियण खां पोइ उन्हनि जो चालान बि थियो ऐं उन्हनि चालान पे कयो। हीअ ॾाढी हिकु ज़बरदस्त न्यूज़ आहे ऐं न सिर्फ़ु आई गेस हिते बल्कि मूंखे लॻे थो मुल्क जो को बि VIP छो न हुजे उन्हनि जे लाइ कानून ईअं ई सेम हुजणु खपे ऐं इन तरीक़े जा एग्ज़ाम्पल्स असांखे सेट करणु खपनि त उहे असांजे जेके आम माण्हू आहिनि उहे बि इन ॻाल्हि ते जेके आहिनि उहे आमाइदा थियनि त जी तव्हां न सिर्फ़ु तव्हांजे लाइ इहो कानून आहे बल्कि हर कंहिंजे लाइ ई हर को जंहिं तरीक़े सां हो भरनि था तंहिं तरीक़े सां असांखे बि भरिणो आहे। ईअं को बि न आहे त जी सिर्फ़ु असां आहियूं जेके इन दायरे में अचूं था ऐं असांजा VIPs नथा अचनि। त जी ही न्यूज़ शेयर करण जो मक़सदु ई कुझु अहिड़ो हो त जिथे उन्हनि जो चालान थी रहियो आहे त उते सोचो जेको आम माण्हू हूंदो उन ते हिकु पाकिस्तानी थॉट प्रोसेस मुताबिक़ त जॾहिं VIP ते चालान थी रहियो आहे त सोचो त असांजा जेके आम माण्हू आहिनि या जेके रूटीन में असांजा जेके बाइकर्स आहिनि या जेके डेली जा असांजा जेके ऑफिस गोइंग माण्हू आहिनि उन्हनि ते केतिरी सख़्ती थींदी। इहो हिकु इशारो बि आहे ऐं हिकु जेका आहे हिकु अलार्मिंग हिकु सिचुएशन बि आहे तव्हां सभिनी जे लाइ त जेके माण्हू जेके ट्रैफ़िक रूल्स फॉलो न कंदा आहिनि ऐं चवंदा आहिनि त कुझु नथो थिए असां निकिरी वेंदासीं, उन्हनि जे लाइ बिकॉज़ देयर आर कैमराज़ ऑन द स्ट्रीट्स जेके अगरि तव्हां उन टाइम ते तव्हां बची निकिरी बि वियो बट तव्हांजो जेको गाॾी जो नंबर आहे उहो उन कैमराज़ में कैप्चर थी वेंदो एंड यू विल बी फाइंड फॉर द थिंग यू हैव डन। इहा हिकु नॉर्मल हिकु शइ आहे जेका प्रैक्टिस आहे जेका इंशाअल्लाह सुभाणे जेको सुभाणे अची रहियो आहे उहो नॉर्मलाइज़ थी रहियो आहे। ऐं इन खां पहिरीं असां तव्हां सां इहो बि डिस्कस करे सघियासीं त जी जेके चालान आहिनि उन्हनि जा रेट्स जेके आहिनि उहे वधी विया आहिनि ऐं उन्हनि ते को बि कॉम्प्रोमाइज़ हाणे न पियो कयो वञे। सो ट्रैफ़िक पुलिस जेका आहे उहा इलाही अलर्ट आहे त तव्हां वटि बि हींअर उहो टाइम आहे जो तव्हां अलर्ट थी वञो बिकॉज़ हाणे का माफ़ी एस सच असांखे नज़र न ईंदी। अच्छा जी, ही त उहे न्यूज़ थियूं
जेके असांखे क़रीब खां मिलंदियूं आहिनि ऐं जेके मुल्क में थी रहियूं हूंदियूं आहिनि, जेके पाकिस्तान में थी रहियूं हूंदियूं आहिनि, हीअ त उहे क़रीब जी न्यूज़ असांखे नज़र आयूं। बट हिकु शइ जेका तव्हांजे पंहिंजे अंदरि जी शइ आहे, तव्हांजी पंहिंजे अंदरि जी ॻाल्हि आहे, कुझु अहिड़ियूं शयूं बि हूंदियूं आहिनि जेके अक्सर असांखे जॾहिं बि असां उन्हनि जे बारे में ॿुधंदा आहियूं, असां उन्हनि जे बारे में ॻाल्हाईंदा आहियूं, त कुझु अक्सर असांखे उन्हनि ते असां जॾहिं सोचींदा आहियूं असांखे शायदि यकीन न ईंदो आहे। बट प्रैक्टिकली असां पाण ई उन्हनि शयुनि खे ज़िंदगी में करे रहिया हूंदा आहियूं ऐं उन्हनि जी प्रैक्टिस में असां पाण मशगूल हूंदा आहियूं। पर जॾहिं बि को ॿियो इन बारे में ॻाल्हाईंदो आहे त शायदि असां मेंटली उन शइ खे एक्सेप्ट न करे सघंदा आहियूं। तव्हां ई मां असां जहिड़ा खोड़ सारा अहिड़ा माण्हू असांखे नज़र ईंदा हूंदा जेके डिफरेंट कल्चर सां बिलोंग कनि था, डिफरेंट तरीक़नि सां बिलोंग कनि था, जेके डिफरेंट जॉब्स सां बिलोंग कनि था, जेके उन्हनि माण्हुनि मां आहिनि जेके शायदि हर वक़्तु पंहिंजे पाण खे ॾाढो ख़ूबसूरत ॾेखारणु चाहिनि था। हिकु स्टडी आई आहे जंहिंमें इहो ख़ूबसूरत रहणु ऐं ख़ूबसूरत रखणु वारो जेको हिकु मरहलो आहे उहो उन ते स्टडी कई वई आहे, उन ते सर्विस कया विया आहिनि, उन ते रिसर्चिस कई वियूं आहिनि ऐं उहे रिज़ल्ट में छा अचे थो असांखे बज़ाहिरनि असां ॾिसंदा आहियूं, असांखे इहो लॻंदो आहे त शायदि असां पंहिंजे पाण खे असां जेका गाॾी वठी रहिया आहियूं, असां जेके कपिड़ा असां वठी रहिया आहियूं, जेके असां एसेसरीज़ पंहिंजे लाइ वठी रहिया आहियूं, उहो सभु असां तॾहिं वठी रहिया आहियूं छो त उहे असांखे ख़ुशी ॾेई रहियूं आहिनि, असांखे सुठो लॻंदो आहे त असां हे शयूं वठूं त असांखे सुठो लॻंदो आहे। बट हिकु स्टडी चवे थी त हिन वक़्त जो जेको इंसानु आहे, हिन वक़्त जो जेको आम माण्हू आहे, ही तमामु शयूं जेके वठी रहियो आहे उहो इन लाइ हरगिज़ न वठी रहियो आहे त उन खे पाण खे ख़ुशी मिले, बल्कि असां अॼु मुआशिरे में जेको कुझु असां करे रहिया आहियूं उहो बेसिकली असां ॿिए माण्हू खे ख़ुशि करण लाइ करे रहिया आहियूं। असां वटि गाॾी कहिड़ी हुजणु खपे इहो असां डिसाइड उन सर्वे ते कंदा आहियूं या उन तमामु ॻाल्हियुनि खे करण खां पोइ कंदा आहियूं त माण्हू जॾहिं असांखे उन गाॾी में ॾिसंदा त माण्हू केतिरा ख़ुशि हूंदा ऐं माण्हुनि जो छा रिएक्शन हूंदो, असां गाॾी उन हिसाब जी वठणु चाहींदा आहियूं। असां जेको अटायर असां पाण पाईंदा आहियूं अगेन उहो अटायर त असां उहो अटायर पायूं उहो असांखे ख़ुशी ॾिए या न ॾिए, बट जंहिं मुआशिरे में असां वञी रहिया आहियूं, जंहिं जॻह ते असां वञी रहिया आहियूं, उन जॻह ते उहो अटायर फिक्स थिए, उन अटायर खे ॾिसी माण्हू ख़ुशि थियनि, इहो हिकु असांजो कॉन्सेप्ट हूंदो आहे ऐं उन ई हिसाब सां असां पंहिंजो अटायर चेंज कंदा आहियूं। न सिर्फ़ु ॻाल्हि गाॾी ते, घरनि ते या तव्हांजे अटायर ते आहे, बल्कि इहा ॻाल्हि तव्हांजे फूड ते बि आहे। जी हा, जेका डाइट तव्हां खाए रहिया आहियो, जेके शयूं तव्हां कंज़्यूम करे रहिया आहियो, जेको तव्हांजो टाइम स्पेंड आहे जेको तव्हां गुज़ारे रहिया आहियो, तव्हांजा स्लीप पैटर्न्स, तव्हांजा उथणु वेहणु, तव्हांजा इंट्रस्ट, इवन हिकु शइ जेका तव्हांखे वणे नथी बट टू फिक्स इन दैट स्पेसिफिक एरिया तव्हांखे उहा शइ करणी पए थी, तव्हां उन शइ जी तरफ़ वञो था, तव्हां उहो फूड खायो था जेको तव्हांजे क़रीब जेतिरा माण्हू आहिनि। अक्सर तव्हां ॾिठो हूंदो कुझु माण्हू हूंदा जेके ॾाढी क्लीन डाइट खाईंदा हूंदा, बट हिकु दफ़ा जॾहिं उहे कंहिं अहिड़े वर्क इन्वायरमेंट में अची रहिया आहिनि जंहिंमें सिर्फ़ु स्पाइसी फूड आहे, जंक फूड आहे, हू आहिस्ता आहिस्ता उन जे तरफ़ ऑटोमेटिकली, चाहे उहे चाहिनि या न चाहिनि, बट ऑटोमेटिकली उन्हनि जो जेको रुझान आहे उहो ॿिए तरफ़ शिफ्ट थी वेंदो आहे। हीअ न सिर्फ़ु तव्हांजी उन क़रीब जी जेके शयूं आहिनि उन्हनि जो तव्हां ते असरु आहे, बल्कि तव्हांजी हिकु एफर्ट आहे टू फिट इन दैट सर्टन इन्वायरमेंट। हीअ असां सां चाहींदे या न चाहींदे, कॉन्शियसली या अनकॉन्शियसली ही प्रैक्टिसिस थी रहियूं आहिनि ऐं उहे प्रैक्टिसिस काफ़ियुनि जॻहियुनि ते सुठियूं बि हूंदियूं आहिनि, छो त इन्वायरमेंट सुठो आहे त इट्स गुड त तव्हां चेंज थी रहिया आहियो। बट अगरि इन्वायरमेंट तव्हांजी हैबिट्स खां बुरो आहे त पोइ तव्हांखे नुक़सान बि पहुचाए सघो था। त नेक्स्ट टाइम जॾहिं बि ज़िंदगी में तव्हांजे का चेंजिंग थियणु लॻे, कुझु चेंज करण जो दिलि करणु लॻे, त ज़रूरु हिकु सेकेंड लाइ ज़रूरु सोचिजो त छा ही शइ वाक़ई मूंखे ख़ुशी ॾेई रही आहे या पोइ आई एम डूइंग दिस जस्ट टू फिट इन दैट इन्वायरमेंट ऐं पोइ उहो अॻियां हली मूंखे नुक़सान बि ॾेई सघे थो। अच्छा जी, इनशाला प्रोग्राम में खोड़ सारियूं प्यारियूं ॻाल्हियूं करणियूं आहिनि, प्यारे महिमान आहिनि जिन सां तव्हांखे इनशाला मिलाईंदासीं। उन्हनि सभिनीनि शयुनि खां पहिरीं वक़्तु आहे ब्रेक जो। तव्हां सां मुलाक़ात कयूं था हिन नंढी कमर्शियल ब्रेक खां पोइ। जी वेलकम बैक।
अच्छा जी, प्रोग्राम जे जेका ही हिस्सो आहे तव्हां ऐं मां बख़ूबी सुञाणूं था त हिन हिसे में असां तव्हांजी मुलाक़ात कराईंदा आहियूं पंहिंजे प्रोग्राम जे महिमाननि सां ऐं उहे महिमान दुनिया जी डिफरेंट फील्ड्स खां ताल्लुक़ु रखंदा आहिनि. अॼु जेके फील्ड्स खां ताल्लुक़ु रखनि था सभिनी खां पहिरीं असां गॾु जेका पर्सनैलिटी तशरीफ़ फरमा आहे पाण हिकु एजुकेशनिस्ट बि आहिनि, गॾोगॾु पाण सोशल एक्टिविस्ट बि आहिनि, ट्रेनर आहिनि ऐं काफ़ी सारा प्राइवेट स्कूल सां पाण जो ताल्लुक़ु आहे. असां गॾु तशरीफ़ रखनि थियूं जबीन नवीद साहिबान जेके असां गॾु तशरीफ़ रखनि थियूं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कीअं हो? ख़ैरियत सां आहियो? ख़ुशि आहियो? अल्हम्दुलिल्लाह. तबीयत ठीकु आहे? अल्हम्दुलिल्लाह. ज़िंदगी कीअं आहे जबीन साहिबा? ज़िंदगी सफ़र है. हाँ, और ये सफ़र को जितनी अच्छी तरह हम गुजार लें तो फिर बहुत अच्छा है. बहुत अच्छा और है. हाँ बिल्कुल, मतलब ये एक सफ़र है और इसमें हर तरह के मुख्तलिफ़ मनाजिर हमें देखने को मिलते हैं. कुछ सख्त होते हैं, कुछ बहुत बेहतरीन होते हैं, कुछ यादगार होते हैं. तो इस सफ़र को जितनी आसानी और जितनी सादगी से गुजार लिया जाए मुझे लगता है कि वो सफ़र भी आसान हो जाएगा और मंजिल भी हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगी. बहुत आसान हो जाएगी. बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत बखूबी फरमाया आपने. अच्छा ये बताए ज़िंदगी का आज का सफ़र कैसे गुजरा है? आज का सफ़र तो ट्रैफिक जैम में गुजरा. ट्रैफिक जैम में गुजरा है आज का सफ़र. मुझे लगता है कराची में रहने वाले हर इंसान का जो सफ़र है ना वो ज़िंदगी का वो ऐसे ही शुरू होता है. हाँ, आधी ज़िंदगी ट्रैफिक जैम में गुजर जाती है. ट्रैफिक जैम में गुजर जाती है. मैं सच में सोचती हूँ कि ये जो टाइम हम 2-2 ढाई घंटे ट्रैफिक में फंसे हुए होते हैं, अक्सर लोग हमें ऐसे मिलते हैं, अगर यही टाइम हम किसी क्रिएटिव काम में लगा दें तो कितने सारे आवर्स हो जो हमारे पास जमा हो जाए. बिल्कुल, टाइम इज़ मनी. और हम लोगों का जो सारा टाइम है वो सिर्फ हमारा रास्तों की नज़र हो रहा है, ना कि हम किसी बाकी क्रिएटिव हमारे कुछ काम बहुत अच्छे, हमारे कुछ ऐसे काम होते हैं जो पेंडिंग हो रहे होते हैं. और उसकी वजह यही होती है कि हमें मार्जिन रखना पड़ता है उसमें 1 या 2 घंटे का, लेट ना हो जाए, हम अपनी मंजिल पे वक्त पे पहुंच जाएं. तो वो हमारा टाइम जो होता है वो सारा ऐसी जगह कंज्यूम हो रहा है जो नहीं होना चाहिए. जो नहीं होना चाहिए. बिल्कुल. अच्छा जी, अॻियां वधंदे असां सां गॾु हिकु ॿी पर्सनैलिटी तशरीफ़ फरमा आहे ऐं पाण हिकु स्टूडेंट बि आहिनि, गॾोगॾु जी पाण हिकु जर्नलिस्ट बि आहिनि ऐं प्रेज़ेंटर बि आहिनि. उन सां गॾोगॾु हिकु जॾहिं तव्हां उन्हनि सां मिलंदो त तव्हांखे अंदाज़ो थींदो त काफ़ी यंग एज में खोड़ कुझु करण वारियूं असां गॾु तशरीफ़ फरमा आहिनि. नूरिश ख़ान साहिबान जेके असां गॾु तशरीफ़ फरमा आहिनि. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कीअं हो? ख़ैरियत सां आहियो? ख़ुशि आहियो? अल्हम्दुलिल्लाह. तबीयत ठीकु आहे? यस अल्हम्दुलिल्लाह. ज़िंदगी कीअं आहे नूरिश साहिबा? ज़िंदगी एक सफ़र है और एक रोलर कोस्टर है, आई मिस से, बट आई थिंक दैट्स द ब्यूटी ऑफ लाइफ. It you have the power and you are on the driving seat, so it kind of brings you unpleasant experiences, but then all of those teaches you and molds you into something that you have to become. Very true. Acha, tell me something. Being a girl in Pakistan, do you think you have your own driving seat, or there's someone else who is, rolling your steering somewhere else? If I talk about myself personally, I think yes, and I think my parents support, and there were some people around me. I'm lucky to have them. I think it's all because of them that I have this freedom. But if I talk about girls in general, अगर मैं पाकिस्तान में लड़कियों की बात करूँ तो unfortunately we have a long way to go in that. But I feel very lucky to have that independence in my life that I need. माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह. ये तो बहुत अच्छी बात है. If you are living such life, ये तो बहुत अच्छी बात है. Otherwise, I have seen those modern houses also जहाँ पे वो स्टेयरिंग, हमारे पास तो अभी तक ड्राइविंग को भी मायूब समझा जाता है. ऐसे ही है. We still think कि girls cannot drive, although there are surveys and researches that tells you that women are the safer drivers. तो हम फिर भी उसके बारे में हम जो है वो कुछ और ही सोच रहे होते हैं. अच्छा जी, आपकी तरफ आते हैं. बताइए जी, कैसा चल रहा है काम काज, क्या हो रहा है ज़िंदगी में? बिजी मसरूफ़ ज़िंदगी जा रही है. इतना कुछ माशाल्लाह से एक साथ कर लेना कि यहाँ का भी साइड देखना है, यहाँ का भी साइड देखना है, काफ़ी सारी जगहों पे मेंबरशिप आपकी, ये कैसा इतना सब कुछ चल रहा है? एक्चुअली एक गोल सेट हमने रखा अपनी लाइफ में, जिसमें स्पेशली मैंने फोकस्ड किया गर्ल्स की एजुकेशन को और गर्ल्स को सपोर्ट. इत्तेफाक से टॉपिक स्टार्ट हुआ तो इसी तरफ हमारा आ गया टॉपिक. अच्छा, जहाँ जहाँ मैं समझती हूँ कि तालीम को सपोर्ट करना है, उन प्लेटफॉर्म पे मैंने बिल्कुल जो है वो उसको ओन किया और अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ काम किया. लेकिन साथ साथ मैंने प्रायोरिटी अपनी गर्ल्स एजुकेशन ही रखी कि लड़कियों की तालीम को और लड़कियों को इंडिपेंडेंट होने के लिए हमें सपोर्ट करना चाहिए.
صحیح. جیسے کہ نورش نے کہا کہ ان کے پیچھے جو ہے ان کے پیرنٹس ہیں اور ایک سپورٹ ہے پیرنٹس کی, اور ان کے سراؤنڈنگ میں بھی ایسے لوگ ہیں جو سپورٹیو ہیں, لیکن انلکیلی ہمارے ہاں جو ہے یہ ایک ٹیبو ہے سوسائٹی کا کہ گرلس کو نہیں پروموٹ اتنا کیا جاتا. انفیکٹ کہ جن کرائٹیریاز پہ میں ورکنگ کر رہی ہوں اور جو میں دیکھ رہی ہوں معاشرے میں اس وقت کہ خواتین خود جو کہ ایک ماں ہے اور اس کو یہ پتہ ہے کہ ایک ماں کے لیے تعلیم اور تربیت اور شعور کتنا ضروری ہے کہ وہ اپنی لائف میں سفر ہی اسی لیے کرتی ہے کہ اس کو کوئی نالج ہی نہیں ہوتی اپنے حقوق و فرائض کے بارے میں. فرائض کے بارے میں صرف حق کی بات نہیں کروں گی, اس کو وہ اپنے فرض کو بھی نہیں پہچانتی. صحیح. تو وہ اپنی اولاد کی تربیت, جب وہ فرض ہی نہیں پہچانتی تو وہ اس چیز کو ایکنالج ہی نہیں کرتی کہ مجھے اپنی اولاد کی تربیت کیسے کرنی ہے, مجھے اپنے ہسبینڈ کے کیسے حقوق پورے کرنے ہیں, مجھے اپنے گھر کو کیسے لیڈ کرنا ہے. تو بہت ساری جگہوں پہ وہی مائیں آ رہی ہوتی ہیں ہمارے پاس, اور جب ان سے یہ کہا جاتا ہے کہ بچی کو تعلیم دینی ہے یا بچی کو ایڈمیشن اسکول میں کرائیں یا کالج میں یا آپ ہائر ایجوکیشن کی طرف لے جائیں, اس کو پڑھا کے کیا کرنا ہے, قرآن پڑھا دیں گے اس کو, بیٹے کو پڑھا دیں آپ ہمارے. ہاں ایسا تو اور دوسرا ہماری سوسائٹی میں ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ ہماری جو ایک سوچ ہے وہ اس قدر جو ہے نا وہ ہم کہیں گے کہ اتنی چھوٹی سوچ ہمارے یہاں ہے کہ وہ یہ سوچتے ہیں کہ تعلیم کو اور شعور کو وہ کہیں نہ کہیں جاب سے انٹائٹل کر دیتے ہیں کہ جی یہ جاب جو ہے بچے نے بڑے ہو کے کمانا ہے تو اس کو آپ نوکری کرنی ہے تو اس کو پڑھا لیں. تو کیا وہ جو بچی ہے اس کو اگر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر آپ تعلیم نہیں دیں گے تو اس کے اوپر صرف کیا فائنینشیل آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ذمہ داری نہیں آئے گی, یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ بچی گھر کو کس طرح سے اپنے مینیج کرے گی یا اپنی لائف کے ساتھ کیا کرے گی آگے. تو وہ ہم اس چیز کو اکنالج ہی نہیں کرتے کہیں. بالکل بالکل آپ نے صحیح فرمایا. اور یہ جو ہمارے پاس ایک فیکٹر ہے نا زندگی میں کہ تعلیم اسی لیے حاصل کرنی ہے کہ جاب کرنی ہے, یہ ایکچولی اور مجھے لگتا ہے کہ یہ ہمیں کہیں نہ کہیں ہمارے جو بچے ہیں ان کو کل کر رہا ہے. نہ صرف بچیوں کے معاملے میں بلکہ میں نے یہاں بھی دیکھا ہے کہ آپ تعلیم جس طریقے سے دی جاتی ہے, دے آر ڈفرینٹ ویز, تو جس طریقے سے تعلیم دی جاتی ہے وہ بھی کانسیپٹ ایک تو یا تو دے نہیں رہے اور اگر غلطی سے دینے پہ آ بھی جائیں تو اس کے بعد پھر وہ جو طریقے اس کے دینے کے ہوتے ہیں وہ بھی اسی ٹریک پہ جا رہے ہوتے ہیں. تو اب تک ہم کہنے کو تو میں بڑا افسوس ہوتا ہے یہ کہتے ہوئے, لیکن یہ حقیقت ہے کہ اب تک ہم کہنے کو تو آزاد ہو گئے لیکن اب تک ہماری سوچ آزاد نہیں ہو سکی. ہم آج بھی وہ نوکر والی سوچ رکھتے ہیں, آج بھی ہمیں لگتا ہے کہ کوئی نوکری دے گا تو زندگی چلے گی, اپنا کام ہم نہیں کر سکتے. یہ ہمارے پاس تھاٹ پروسیس ہے اور وہ چلتا جا رہا ہے آگے. اور آئی گیس ہم جو ڈیولپمنٹ ہماری اس طرح سے نہیں ہو رہی اس کا بھی ریزن یہی ہے کیونکہ ہم اپنی سوچ رکھتے نہیں ہیں. ہمیں جو نظر آ رہا ہوتا ہے ہم صرف اسی کے پیچھے چلتے ہیں. اچھا جی, کمنگ ٹورڈس نورش. اچھا اس سے پہلے ایک کالر سے سگڑا ہے, جلدی سے انہوں سے گلا بٹوتا جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیرن سا سگڑ جی, کون بات کر رہی ہیں؟ میں نور رتن. کون بات کر رہی؟ نور رتن. اچھا نور, آپ کی ٹی وی کا والیوم اگر کم ہو جائے گا تو ہم بہت آرام سے بات کر سکتے ہیں. چلے بھائی, نور کو لگا میں نے کوئی جوک سنا ہے اسی لیے اتنی پیاری آواز جو ہے وہ نور کی آ گئی. اچھا لیکن تمام لوگوں سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہیے मां त जिथे भी जॾहिं भी तव्हां कॉल कयो त पंहिंजी टीवी जा वॉल्यूम जेके आहिनि उहे घटि कयो, या तव्हांजे अरीब क़रीब जेकी जीअं हिन वक़्तु नूर सां गॾु शायदि को ॿारु मौजूदु हो, अगरि तव्हांजे अरीब क़रीब को ॿारु आहे त उन्हनि खां थोरो सो परे थी अगरि तव्हां कॉल कंदो त ईज़ीली तव्हांजी कॉल शामिल बि थी वेंदी. बिकॉज़ हिकु इलाही सारा माण्हू आहिनि जेके कॉल करे रहिया आहिनि, ऐं कॉल तव्हांजी मिली थी वञे त उन टाइम खे सही तरीक़े सां कंज़्यूम करण जी कोशिशि कयो, बजाए इन जी जो असां इन तरीक़े जी कॉल्स असांखे अटेंड करियूं पर असां सही तव्हां सां ॻाल्हाए सघूं ऐं तव्हांजे मक़सद जो असां तव्हांखे जवाबु ॾेई छॾियूं. अच्छा जी, नूरिश की तरफ आते हैं और नूरिश टेल मी about your life, how this all started. and हमारे पास तो ये कॉन्सेप्ट ही नहीं था, हम तो मुझे तो याद नहीं बचपन में कभी मैं क्रिकेट बैठ के देखती हूँ, तो ये जो आपका एक ट्रैक शिफ्टेड टू क्रिकेट, ये किस तरह हुआ? It wasn't exactly, I won't call it a shift because it was always deep rooted in me.
तो मैं बचपन से एक ऐसे हाउस होल्ड में आई वॉज बॉर्न के जहाँ पे क्रिकेट बहुत इंथुजियास्टिकली देखी जाती है. And my parents never differentiated between a son and a daughter, so I never felt that difference of a daughter that is usually felt. तो मुझे कभी feel ही नहीं हुआ कि you know just because I'm a girl I have to face those drawbacks. I mean society की तरफ से कभी कभी you know आ जाता है कि you know you are a girl, what do you know about cricket. मुझे ऐसा भी सुनने को मिला है, but then actions you know speak louder than words. This is something I believe. तो बचपन से मैं एक ऐसे हाउस होल्ड में लाइक आई ग्रू अप के जहाँ पे क्रिकेट काफ़ी इंथुजियास्टिकली देखी जाती थी. और मेरा भी You are the only sister or you have another sister also? No, I have a younger sister. I have a younger brother and then a younger sister. So we're two sisters and one brother. So basically बचपन से मुझे क्रिकेट का बहुत ज़्यादा शौक था. इनफैक्ट इस हद तक शौक था कि लोग कार्टून देखते थे, बच्चे होते हैं कार्टून देखते हैं, मैं मैच के हाइलाइट्स देखती थी इन माई फ्री टाइम. सो मुझे क्रिकेट का काफ़ी ज़्यादा शौक था. एंड ग्रोइंग अप Ramiz Raja was my inspiration in commentary, and then I grew up watching Zainab Abbas and you know all those other presenters, and I had that firm conviction in me कि growing up मुझे एक दिन यहाँ तक पहुँचना है. So I made a promise to the 10-year-old me, which alhamdulillah I fulfilled, कि I have to be here and I have to be on the ground taking those interviews with the players. So बस मुझे यही था कि क्रिकेट में मुझे आगे जाना है, be it as a player or as a broadcaster. But क्योंकि इतना cricket is not just a game to me. कोई मुझे पूछता है what does cricket mean to you? So I never say it's a game. It's more than just a game. It's my passion and it's like a second language to me. So उसी तरह से you know फिर मुझे शौक है मैचेस देखने का और एनालाइज करने का. और यही होता था कि जब when I was little तो मेरे अंदर एक you know जर्नलिस्टिक इंस्टिंक्ट होता है. So what I used to do was कि हम लोग सारे जैसे मैचेस वगैरह होते थे उसके बाद एक एनालिसिस होते हैं, तो I used to sit with the boys of my family and we used to analyze and they were all so shocked कि इतनी सी एज में तुम्हें इतनी ज़्यादा नॉलेज कैसे है. इनफैक्ट यहाँ पे मैं एक छोटा सा एनेक्डोट शेयर करना चाहूँगी. बैक इन 2022 when I was like मैंने जब अपनी प्रोफेशनल जर्नी का आगाज़ किया था, सो आई वॉज द ओनली गर्ल हु वाज सिलेक्टेड फ्रॉम द इंटायर सिंध फ्रॉम कराची एंड ऑल्सो आई वाज द यंगेस्ट कंटेस्टेंट हु वाज सिलेक्टेड. पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने उस साल एक PSL 7 चल रहा था आई बिलीव, एंड रमीज़ राजा वाज द चेयरमैन ऑफ PCB. तो उन्होंने एक initiative launch किया था whereby they were looking for cricket commentators and around roughly over 50,000 people applied from the entire country and they only shortlisted 20 people out of them. So मैं उन 20 लोगों में से थी top 20 में and I was the only girl from Sindh from Karachi and the youngest contestant out there. So in fact when I went there और मैंने वहाँ पे अपनी like commentary की English commentary when I did it in front of the legend himself Ramiz Raja, he was also impressed and he said कि इतनी सी एज में इतनी ज़्यादा knowledge माशाल्लाह से. So yeah. So obviously मैं हमेशा एक चीज़ पे बिलीव करती हूँ, there are two things, there is a passion and the profession. Absolutely. But when it comes together ना तो फिर you are unstoppable. वो जो गाना unstoppable चलता है ना फिर वो सही जोर से बजता है, फिर वो दिल में बजता है. अच्छा ये जो एक जर्नी थी it's like you said it's a roller coaster. Absolutely. What you said. So ये जो जर्नी थी the way you are you know expressing yourself and you're feeling that I was this blessed and this blessed, but still what I feel that girl or a woman has to face such things that boys usually don't face. अच्छा इस बारे में इंशाल्लाह बात करेंगे. एक कॉलर हमारे साथ और जुड़ गए हैं, जल्दी से उनसे भी बात कर लेते हैं. जी अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. जी केरन सासगर. ये आज प्रैंक कॉल्स करने का दिन तो नहीं है? इज इट 1 अप्रैल टुडे? आज ऐसा कुछ तो नहीं है? कौन बात कर रहे हैं जी हमारे साथ? नूर. जी नूर फरमाइए. हम आपके बहुत मजा आया. आपकी आवाज़ मुझ तक सही से नहीं पहुंच रही नूर, क्या फरमा रही हैं आप? अच्छा जी ये जो सिलसिला जो स्टार्ट हो गया है, ये कौन सी नूर है नूर? ये कौन सी नूर है मुझे बताइए. नूर शहीं पर हमारे पास एक नूर हमारे पास ये है, एक नूर हमारे पास ये है. So what I was saying is कि usually there are certain things that women face and boys don't face, and
when it comes to, you know, career opportunities, yes, there are differences. So were there any situation where you were being told कि जी ये field ले लो, ये field, this usually happens when you are young, और आपको वो चीज़ें जो है वो face करनी पड़ती हैं, क्या ऐसा कुछ भी था? नहीं, आई नेवर फील द प्रेशर फ्रॉम माई फैमिली कि आपको यही करियर पाथ चूज़ करना है. माई पेरेंट्स वर ऑलवेज बीइंग सपोर्टिव एंड दे वर लाइक के डू व्हाट यू थिंक इज़ राइट फॉर यू, एंड जिसमें आपको do what you're passionate about. And I think and there's no doubt that I've always been passionate about cricket. तो बात यही थी एंड इसी में करियर बनाना था. देखिए, जब आप बात करते हैं ना क्रिकेट जर्नलिज्म की, एंड स्पेशली जर्नलिज्म की जब हम बात करें, एंड स्पेशली स्पोर्ट्स जर्नलिज्म की, तो लड़कियों का इस तरह आगे आना इज़ something that you see every day. And when a girl stands up in this country to achieve something, तो उनको काफ़ी फेस करने पड़ते हैं ड्रॉबैक्स, स्टीरियोटाइप्स फेस करने पड़ते हैं. I also had to face those, but thankfully. And it is, you know, just the beginning. You have to face a lot of things in such fields. Also, we have a caller with us. Yes, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. केरन सासकर. जी मां हसनैन रज़ा ॻाल्हायां शिकारपुर. जी हसनैन, खैरियत से आयो, ठीक आयो, खुश आयो? जी मैडम. छा हालात? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक. छा हालात आहिनि शिकारपुर जी बारिश जा? शिकारपुर हाणे त मौसम ठीकु आहे. पंहिंजो मुहर्रम बि गुज़ारियोसीं, अशरो बि थी वियो, मजलिसूं बि थी वियूं. माशाअल्लाह. हाणे घर वेठा आहियूं. तव्हांजो शो ॾिसूं पिया. अलाह साईं तव्हांजी ख़ुशि रखे. आमीन. वॾी महिरबानी, वॾी महिरबानी. अॼु के शो जे हवाले सां कुझु चवणु चाहींदो? इहो शो एक्चुअली छाजे बारे में थोरो ब्रीफ कजो. जी, असां एजुकेशन ते ऐं क्रिकेट जर्नलिज्म ते ॻाल्हाए रहिया आहियूं. अच्छा, एजुकेशन त ॾिसो त असल में काफ़ी स्कूल्स जेके आहिनि उहे डैमेज लॻा पिया आहिनि. टीचर्स अचनि कोन था. अॻ में जेके सिस्टम हुयो त बायोमेट्रिक हुयो त टीचर्स वग़ैरह अटेंड कंदा हुया. हाणे उहे नंढा ॿार जेके आहिनि स्कूल बि नथा अचनि, टीचर्स बि नथा अचनि. उनखे गवर्नमेंट खे सोचणु खपे ऐं कुझु नोटिस वठणु खपे थी थिए इंशाल्लाह. सही. अच्छा, मूंखे इहो ॿुधायो, अक्सर असां इहो ॾिठो आहे त जॾहिं बि बारिश थींदी आहे त डिफरेंट जॻहुनि खे थोरो घणो नुक़सान बि पहुचंदो आहे ऐं उन में स्कूल बि काफ़ी सारा मुतासिर थींदा आहिनि. जॾहिं बि असां नंढनि शहरनि जी या ॻोठनि जी ॻाल्हि कंदा आहियूं, छा तव्हांजी तरफ़ अहिड़ो को हिन दफ़े को नज़ारो ॾिठो आहे तव्हां? जी असांजो हाणे ॻोठ आहे, पंहिंजो ॾखण आहे शिकारपुर खां भरिसां. त उहे डैमेज थियनि था त उहे वरी रिपेयर ई नथा कनि. गवर्नमेंट जो हाणे गवर्नमेंट खे ब्लेम नथा कयूं त गवर्नमेंट जा जेके वॾेदार अचनि ॾिसनि हालत ॾिसनि त स्कूल जेके आहिनि छतियूं आहिनि, न जेको वॉशरूम्स आहिनि, न ॿी का फैसिलिटी आहे त माण्हू हुते ॿारनि खे मोकिले ऐं पढ़ाए. पोइ मजबूर पेरेंट्स हुनखे प्राइवेट स्कूल्स में एडमिट कनि था. उहो वरी ख़र्चो बि हुन लाइ वधी थो वञे. बिल्कुलु. तव्हां जेको आहे हिन जे शो में थोरो गवर्नमेंट खे ॼाणायो कुझु थी बहितरी थिए. ज़रूरु इंशाअल्लाह. ई वक़्तन फ़वक़्तन असां ज़रूरु इन ॻाल्हि जे बारे में ॻाल्हाईंदा बि आहियूं, मज़ीद बि ॻाल्हाईंदा रहंदासीं. वरी महिरबानी कॉल करण जे लाइ. ईअं ई प्रोग्राम ॾिसंदो. वरी महिरबानी. अच्छा जी, ही जेको हिकु एजुकेशन, जॾहिं बि असां एजुकेशन ते प्रोग्राम कंदा आहियूं या को एजुकेशनिस्ट सां गॾु हूंदो आहे त अक्सर इहे जेके नज़रिया आहिनि ज़िंदगी जा उहे असांखे ज़रूरु नज़र ईंदा आहिनि, जंहिंमें ज़ाहिर तकलीफ़ ते बि हूंदा आहिनि, शिकायतूं बि हूंदियूं आहिनि, पर काफ़ी हद ताईं हक़ीक़तूं बि हूंदियूं आहिनि. इंशाअल्लाह हिन बारे में ॻाल्हाईंदासीं, पर वक़्तु हिकु ब्रेक जो आहे. नाज़रीन, तव्हां सां मुलाक़ात कयूं था हिन नंढी कमर्शियल ब्रेक खां पोइ. जी वेलकम बैक. अच्छा जी, प्रोग्राम ते ब्रेक ते वञण खां पहिरीं हिकु ॾाढी ज़बरदस्त ॻाल्हि जेका असां करे रहियासीं ऐं आई गेस हसनैन साहब जी कॉलेज आहिनि, असां उन इहा ॻाल्हि कई विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट ऐं उनखे इंशाअल्लाह असां डिस्कस भी कंदासीं पंहिंजे प्रोग्राम में. ये जो सिलसिला हमारे पास बायोमेट्रिक का स्टार्ट हुआ था और उसके स्टार्ट होने के बाद हमें पता चला कि स्कूल्स में टीचर्स भी होते हैं और जो हमारे पास एम्प्लॉयमेंट कितनी ज़्यादा है, लोग बहुत ज़्यादा हमें सुबह सुबह नज़र आ जाते थे. तो ये एक सिलसिला था जो बड़े खूबसूरत तरीके से हमें नज़र आ रहा था. लेकिन उसके बाद काफ़ी जगहों पे वो कट डाउन भी हो गया, काफ़ी जगहों पे मशीनें ख़राब हो गई, ख़राब कर दी गई, वॉट एवर द रीज़न वॉज, उस पर हम नहीं जाते. लेकिन उसको कैसे देखा आपने, कैसे पाया आपने? एक्चुअली देखेंगे सारा वही है कि हमारा जो है वो हमारी सोच इतनी सतही है कि हम बहसियत कौम ये सोचते हैं कि हमें काम ना करना पड़े,
اور ہمیں گھر بیٹھے جو ہے وہ ساری مراد حاصل ہو جائیں. اور ہم اس چیز کو بھی کسی طرح سے بھی جو ہے نا وہ ذمہ داری کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ آپ اگر ایک اسکول کے استاد ہیں تو آپ پہ کتنی بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے. ایک نیشن کو کمپلیٹلی اپنے پروان چڑھانے کی ذمہ داری, اس کی مائنڈ بلڈنگ کرنے کی آپ نے ذمہ داری آپ کے اوپر ہوتی ہے, اس قوم کو شعور دینے کی ذمہ داری. یعنی یہ جو بچے کے اسکول لیول کے جو منازل ہیں, اس کی جو شعور کی منازل ہیں جو وہ طے کرتا ہے, تو وہ کیا دیکھ کے طے کرے گا. وہ بچہ اپنے ماحول سے سیکھتا ہے, صحیح, ٹھیک ہے, اپنے ارد گرد سے سیکھتا ہے, وہ 4 سے 5 گھنٹے اسکول سے سیکھتا ہے, پھر اپنے باہر جو ماحول, اس کا گھر ہے, اس کا محلہ جہاں وہ رہتا ہے, جو اس کا خاندان ہے, یہ تمام چیزیں اس کو ملا کے ایک شخصیت بناتی ہیں. لیکن جو اسکول مین درسگاہ ہے جہاں سے آپ نے مین پہلے لیسن لے کے آنا ہے, دین اس کا امپلیمنٹ آپ نے فیملی میں بھی کرنا ہے آگے, وہ وہاں یہ دیکھتا ہے کہ اساتذہ ہی نہیں ہے موجود, کیونکہ وہ اساتذہ ان ذمہ داریوں کو قبول نہیں کرتے کہ یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ انہوں نے وہاں سے کیا کیا بچے کو سکھانا ہے. وہاں سے سب سے پہلے تو اس کو یہ سکھانا ہے کہ ریگولر کیا ہونا ہوتا ہے, صحیح, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے پنکچوئل کس طرح سے ہونا ہے, پھر آپ نے اپنی تاریخ بچے کو بتانی ہے, پھر آپ نے اس کو کس طرح ڈسپلن کرنا ہے تمام معاملات میں, پھر اس کو لکھنا پڑھنا سکھانا ہے. تو بہت ساری ذمہ داریاں ہیں. اسپورٹس کے حوالے سے بھی اگر ہم دیکھیں تو بچوں نے اسکول سے ہی ان کی تربیت اسٹارٹ ہوتی ہے نا. پہلا جو قدم بچہ لیتا ہے اسپورٹس کے حوالے سے وہ بھی اسکول میں اس کی اسٹارٹ ہوتی ہے. پھر گروپ میں جو لرننگ ہوتی ہے اس کی وہ کہاں سے سیکھتا ہے, کیونکہ جو گروپ میں لرننگ بچہ اسکول سے یا کلاس روم سے سیکھتا ہے وہ آگے جا کے پھر وہ معاشرے میں بھی ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے. کسی بڑی ملٹی نیشنل کمپنی کا جب وہ پارٹ بنتا ہے تو اس کو وہ وہاں سے سیکھ کے آتا ہے کہ میں نے یہاں کیسے ایڈجسٹ کرنا ہے, کیسے ان لوگوں کے ساتھ, میرے فیوریٹ جو ہیں ان کے ساتھ کیسے ورکنگ کرنی ہے, جن کو میں ہیٹ کرتا ہوں ان کے ساتھ کیسے ورکنگ کرنی ہے, کس کے ساتھ ایڈجسٹ نہیں ہو پا رہے تو کیسے ہم نے اس کو مینیج. یہ تمام چیزیں ہم اتنی ارلی ایج سے سیکھ رہے ہوتے ہیں. لیکن ایک بچہ جو کہ اسکول جا رہا ہے اور وہاں اساتذہ سے بھی اس کا کوئی انٹریکشن نہیں ہے اور اس کو یہ نظر آ رہا ہے کہ مجھے وہ سہولتیں میسر ہی نہیں ہیں جو ایک انسان کو کم از کم ہونی چاہیے, صحیح, تو وہ اگر اس کو میسر نہیں ہوں گی تو پھر اس کے اندر یہ تمام چیزیں, انزائٹی اور یہ چیزیں وہ وہیں سے لے کے آتا ہے. بہت ساری اس کی تربیت میں جو چیزیں شامل ہونی چاہیے اچھی وہ تو نہیں ہوتی, لیکن بری چیزیں اس کی تربیت میں شامل ہو جاتی ہیں. بالکل بالکل. تو ہم نے بحیثیت قوم اس چیز کو سمجھا ہی نہیں کہ ہماری ذمہ داری کیا ہے. ایک استاد کی حیثیت سے سب سے پہلے ہمیں یہ ذمہ داری سمجھنی ہوگی. دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر ہم بات کریں تو وہ بحیثیت معلم اعظم ہمارے لیے تھے اور بحیثیت معلم اعظم اس دنیا میں آئے اور انہوں نے ہمیں سکھایا. تو اگر ہم دین کے اکارڈنگ بھی دیکھیں تو کتنی بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے. آج ہم جو اتنی بات کرتے ہیں یا کہیں بیٹھے ہیں یا پھر کسی بھی حوالے سے اپنے معاشرے کو ریپرزینٹ کرتے ہیں تو ہم اسی لیے کرتے ہیں نا کہ ہم نے وہ سیکھا, انہوں نے اپنی ذمہ داری پوری کی, اسی لیے گرو کیا سارے دین نے اور اسلام نے. پوری آدھی سے زیادہ دنیا پہ حکومت کرتے تھے ایک وقت مسلمان, اور ایک یہ چلتا رہا سلسلہ پھر. لیکن ہم اگر بحیثیت جو ہے وہ ایک استاد اپنی ذمہ داری کو بھلا دیں گے تو ہم کہیں بھی اس چیز کو جو ہے نا کہیں بھی اس چیز کو ہم یہ کہنا چاہیے کہ ایڈمٹ نہیں کر سکتے یا ایکسیپٹ نہیں کر سکتے. یہ قوم آگے ترقی کرے گی بالکل, کیونکہ بچہ عمر کے ساتھ ساتھ سیکھتا ہے. وہ دور تو ہم نے نکال دیا اس کا. اس کے بعد جب وہ معاشرے میں آتا ہے تو وہ نیگیٹو چیزیں اڈاپٹ کر لیتا ہے بچہ, کیونکہ اس کو کہیں سے پازیٹیو تو آپ نے ٹیچ کر نہیں رہے. صحیح صحیح. اور سہولتوں سے بھی محروم ہے, جیسے کہ یہ بات ہو رہی تھی کالر صاحب جیسے کہہ رہے تھے, تو انہوں نے بہت اچھی چیزیں پوائنٹ آؤٹ کی. صحیح. اور نہ صرف ایجوکیشن سیکٹر میں, تو بالکل آپ صحیح فرما رہی ہیں. مجھے ایسے لگتا ہے کہ آپ دنیا کی کسی بھی فیلڈ میں ہوں اور آپ اپنی فیلڈ کو, آپ اپنے کام کو پورا ٹائم نہیں دے رہے, یہ بھی آپ صرف وہ تو ہم کہتے ہیں نا کہ بچہ اسکول جاتا ہے تو جتنے بھی اپنے ٹیچرس ہیں ان کو دیکھ کے سیکھ رہا ہے, لیکن سب سے پہلی درس کا تو اس کی ماں ہے. اس کے بعد پھر وہ ظاہر ہے اپنے گھر کے انوائرمنٹ سے سیکھ رہا ہوتا ہے, اور جہاں وہ اپنے گھر میں دیکھتا ہے کہ جی ابا اپنی جاب آنیسٹی سے نہیں کر رہے, تو ہم اس کو انڈائریکٹلی وہ چیز سکھا رہے ہیں کہ بیٹا آنیسٹی جو ہے وہ اچھی چیز نہیں ہے, اسی لیے ہم ابا نہیں کرتے ہیں. تو ہم انڈائریکٹلی بہت ساری چیزیں ہیں وہ جو ہم بچوں کو اس طرح سکھا رہے ہوتے ہیں, اور پھر جب وہ بڑے ہو کے جب وہ کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ یہ تربیت صحیح نہیں ہوئی. تربیت کیسے صحیح ہوگی جب تربیت کرنے والا ہی صحیح نہیں ہوگا. سو یہ وہ ٹائم ہے جہاں ہمیں وہ جو ایک اولڈ اسکول ہماری تھاٹ تھی نا کہ ڈنڈا لے کے آپ کھڑے ہو جائیں اور ان کو سکھائیں, یہ وہ ٹائم نہیں ہے. آج کا بچہ آپ جو کریں گے وہ سیکھے گا.
ہم کہتے ہیں نا کہ جو بچے کی جو پہچان ہوتی ہے وہ اس کا گھر ہوتا ہے, یا ان کے گھر والوں سے ملنے تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس کی نیچر کیسی ہے. تو یہ واقعی حقیقت ہے کہ جو آپ نے بچپن میں چیزیں گھر میں دیکھی ہیں, ظاہر ہے بڑے ہو کے آپ بھی وہی کر رہے ہوں گے. اور آپ اگر چاہتے ہیں کہ بڑے ہو کے آپ کے بچے کوئی اچھی جگہ ہوں, اچھے کام کریں, ان ساری ٹیچنگز پہ چلیں جن ٹیچنگز پہ چلنا چاہیے, تو اس پہ پہلے آپ کو چلنا پڑے گا اور پھر آپ اپنے بچے کو دیکھیں گے. اچھا جی, آگے بڑھتے ہوئے نورش آپ کی طرف آنا چاہوں گی. اور ظاہر ہے یہ فیلڈ جو ہمیں اس وقت نظر آ رہی ہے اس جس ریزن کی وجہ سے یو آر ہیئر, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یو آر اسٹڈنگ سم تھنگ ایلس آلسو, تو ذرا مجھے اس کے حوالے سے بھی بتائیں. So basically I'm studying dental hygiene from the Aga Khan University, and I get this question a lot ke dental hygiene and then sports journalism, so what's the I connection? have the same question for you because that's the thing I was talking about کہ ہمارے پاس مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب بھی even I was the one جو جب میں اپنے کریئر کا جب آغاز کیا تو ہمیں بڑا کامنلی لوگ کہتے تھے کہ اچھا آپ یہ تو کریے, ویسے کیا کرنا ہے. I still got such questions کہ ہاں یہ مارننگ شو تو کری, ویسے کیا کرتی ہیں آپ. تو یہ ایک بڑا مایوب کوشچن ہے, and I'm sure you are going to face it like for a long time. I already do, yeah. Yeah, that's what I was talking about. So what was the reason coming towards this field? Basically, like I mentioned earlier, I was passionate about cricket, but there was something No, not else. the cricket, the other thing. Yeah, I was coming to. So, like I mentioned, I was passionate about cricket, but at the same time, medicine also intrigued me equally, if not less than equally. تو اس میں مجھے اتنا ہی انٹرسٹ تھا میڈیسن میں. So it was your own decision? Yeah, it was my own decision. Like I said, I never had any pressure کہ آپ کو یہی فیلڈ چوز کرنی ہے. So I was always really intrigued by the versatility of medicine کہ کتنی vast field ہے, اور سب سے اچھی بات کہ you actually make a difference in this field and you make a difference through your words, journalism کے through بھی. تو دونوں فیلڈز ایسی ہیں کہ جس کے تھرو آپ کے پاس پاور ہے, انڈیپینڈنس ہے, کچھ کرنے کی جو ہے نا صلاحیت ہے. یو ایکچولی ڈو میک اے ڈفرینس. تو ناؤ دا ریئل کوشچن رائزز کہ ڈینٹل ہائجین کی طرف کیسے. سو آئی ڈیڈ کم, میرا میڈیسن کی طرف تھا, لیکن ظاہری بات ہے کہ دنیا ایوالو ہو رہی ہے اینڈ آپ کے پاس تھوڑی سی سپورٹیو میڈیسن کی طرف جا رہے ہیں, پریونٹیو میڈیسن کی طرف چیزیں جا رہی ہیں. اٹس ناٹ جسٹ اباؤٹ کیوریٹیو میڈیسن اینی مور. تو الائڈ ہیلتھ سائنسز کی جو ڈفرینٹ فیلڈس ہیں. سو وین آئی ٹیل پیپل اباؤٹ ڈینٹل ہائجین, پیپل آر آفن دے کنفیوز اٹ ود BDS, but this is not dentistry, this is dental hygiene. So dental hygiene basically preventive medicine کی طرف ہے. And میرا انٹرسٹ یہاں پہ اس لیے ڈیولپ ہوا کیونکہ یہاں پہ یو ڈونٹ جسٹ ڈو اسکیلنگ اینڈ پالشنگ. آپ ایکچولی میں لوگوں کی لائف میں اس طرح سے ڈفرینس کریٹ کر رہے ہو کہ ہم لوگ اسموکنگ سے سیشن بھی کرتے ہیں. لائک ہمارے پاس جو پیشنٹس آتے ہیں, اف دے آر ایڈکٹس اور وہ اسموک ایڈکٹس ہوتے ہیں اور لائک ان کو سگریٹ وغیرہ کی عادت ہوتی ہے, تو وی کاؤنسل دیم پراپرلی. اور کہتے ہیں نا وہ ایک, آئی کانٹ ریلی ریکال دا نیم, بٹ ایک سسٹم ہوتا ہے جس کے ذریعے ٹرانس تھیوریٹیکل ماڈل ہوتا ہے جس میں 6 months کا آپ کے پاس ٹائم فریم ہوتا ہے کہ کوئی بھی عادت چینج کرنے کے لیے, چینج لانے کے لیے یو ہیو اے 6 months ٹائم. تو ہم لوگ 6 months اپنے پیشنٹس جو ہمارے پاس آتے ہیں اسکیلنگ پالشنگ کے لیے, اگر تو وہ اسموکنگ وغیرہ کرتے ہیں تو ہم اسٹارٹ کرتے ہیں بالکل گراس روٹس لیول سے ان کی آہستہ آہستہ جاتی, کیونکہ ایک دم تو عادت آپ نہیں چھڑوا سکتے. سو دس از واٹ آئی لائک دا موسٹ اباؤٹ مائی فیلڈ کہ ہم لوگ صرف ڈینٹل, ہماری فیلڈ کا بیسکلی تعلق یہ ہے, تعلق اس چیز سے کہ ہم لوگ جو ہیں وہ جتنی بھی دانتوں کی بیماریاں ہوتی ہیں, جیسے دانتوں میں ہمارے لیم اینڈ ٹرمس میں کہتے ہیں کیڑا لگ جانا, وچ از بیسکلی ڈینٹل کیریز, اور اورل کینسر کی ہم لوگ جو ارلی ڈیٹیکشن ہوتی ہے وہ کرتے ہیں. تو مطلب اگر وہ یہاں پہ ڈیٹیکٹ ہوتا ہے تو ہم لوگ یہاں پہ آ کے اس کو ڈیٹیکٹ کر لیتے ہیں بیکاز آف دا سائنس جو آپ کے منہ کے اندر ہوتے ہیں, جیسے کچھ چھالے پڑ جاتے ہیں جو لوگوں کو اکثر نہیں پتہ ہوتا. اور اورل کینسر ہمارے ریجن میں ویسے بھی کافی کامن ہے, مور کامن دین پیپل تھنک, اور لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ انہیں ہے. تو ہم لوگ کیونکہ ہمارا تعلق اس سے ہوتا ہے, ہم پوری اورل کیوٹی کو معائنہ کرتے ہیں اور وہ سب, تو ہم ڈیٹیکٹ کر لیتے ہیں اینڈ دین ہم ریفرل کر دیتے ہیں کہ اورل میگزیلوفیشیل سرجن یا ان کے پاس کہ وہ پراپر بایوپسی وغیرہ ہو کے کینسر ڈیٹیکٹ ہو سکے. تو دس از واٹ آئی لو دا موسٹ اباؤٹ مائی فیلڈ. آئی ڈونٹ تھنک کہ اگر آپ BDS کی طرف, آئی مین یا آف کورس اس کے اپنے پرکس ہیں, بٹ واٹ آئی لو دا موسٹ از کہ مجھے انڈیپینڈنس ہے, کیونکہ ہم لوگ فرسٹ ایئر سے ہی ہم لوگ کو کلینکل ایکسپوجر مل جاتا ہے. ایون ایٹ AKU
دین ہم کمیونٹی میں جاتے ہیں, ہم اپنا ورڈ اسپریڈ کرتے ہیں, ہم وہاں پہ جا کے لوگوں کو پراپر ڈینٹل ہائیجین کے بارے میں بتاتے ہیں کہ آپ کو کتنے ٹائم برش کرنا ہے, کیا آپ کے پاس اگر کیونکہ وی لیو ان سندھ اور یہاں پہ ہر کسی کے پاس ایلیٹ ڈینٹل فیسلٹیز کا ایکسیس نہیں ہے, سو وی ریکمینڈ دیم سبسٹیٹیوٹس کہ آپ ٹوتھ پیسٹ آپ کے پاس اویلیبل نہیں ہے تو آپ کیا کر سکتے ہو. جو لوگ اسموکنگ ایڈکٹس ہوتے ہیں ہم ان کو ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ نکوٹین ریپلیسمنٹ تھراپیز کراؤ یا اس طرح. سو وی آر ناٹ جسٹ لمیٹیڈ ٹو اسکیلنگ, وہ تو ہم پروسیجرس پرفارم کرتے ہی ہیں کہ دانتوں کی کلیننگ ہو گئی اینڈ اس طرح سے کلیننگ ہو گئی, تو پھر اس سے جو سرجریز وغیرہ آگے کرنے کی لوگوں کی ہوتی ہیں تو اور پھر جو ہمارے پاس سرجری کے پیشنٹس آتے ہیں ان کی کیئر کرنا, تو اس کے ساتھ ساتھ ہم ان چیزوں پہ بھی کافی کرتے ہیں نا. تو یہ دس از واٹ آئی لو کہ انٹرنلی بندہ سیٹسفائڈ ہوتا ہے, اینڈ دین اس کے بعد اسپورٹس از اگین میرا پیشن ہے. اینڈ بات یہی ہوتی ہے کہ مجھے لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ تم کر کیسے لیتی ہو, بیکاز آئی ریمین دی ٹاپر آف مائی کلاس سنس فرسٹ سیمسٹر, اینڈ اس کے ساتھ ساتھ آئی واز بیلنسنگ دس ہول کرکٹ جرنلزم تھنگی ایز ویل. تو لوگ مجھے یہ کہتے ہیں یار ہاؤ ڈو یو مینیج ٹو ایکسیل ان بوتھ فیلڈس, تو اس کا بھی یہی جواب ہے کہ ڈفیکلٹیز اپنی جگہ آتی ہیں. دیر آر ٹائمز وین آئی آلسو فیل اوور ویلڈ, لیکن جب آپ اپنی چیزوں کو پرائیورٹائز کرتے ہو نا کہ آپ کو اکیڈیمکس اس ٹائم پہ آپ کو پڑھائی کرنی ہے, اس ٹائم پہ آپ کو یہ کرنا ہے, تو پڑھائی کا مطلب کہ اس ٹائم پہ پڑھائی کرنی ہے, اس ٹائم پہ نو سوشل میڈیا, اس ٹائم پہ نتھنگ. سو آئی تھنک دا کی ہے کہ آپ پرائیورٹائز کر کے چلو چیزوں کو. تو ابھی ایجوکیشن کی بات ہو رہی تھی تو میں یہی کہنا چاہ رہی تھی کہ آئی تھنک ایک چیز کی جو ہمارے معاشرے میں کمی ہے, جو مجھے فیل ہوتا ہے, وہ یہ کہ ورک لائف بیلنس بہت کم ہے. کہ ایجوکیشن کے اگر ہم سیکٹر کی بات کریں تو one thing, Nourish, I'm very satisfied today. I'm very easy today because I'm very comfortable today because I don't have to ask questions. She's taking her own questions and answering herself. I am not asking anything and you are answering everything. This is the quality of a presenter. And when you are talking about the medicine things and everything, تو میں یہ سوچ رہی تھی کہ یو آر دا سیم پریزنٹر دیئر آلسو جسٹ ود دا ڈفرنٹ ورڈس, کہ آپ لوگوں کو جس طرح آپ لوگ موٹیویٹ کر رہے ہیں اور یو آر چینجنگ دیئر مائنڈ اور واٹ ایور یور جاب از, لیکن آپ وہی پریزنٹر ہے. دا وے یو ٹاک, دا وے یو گیو ایکسپلینیشنز اینڈ ٹیکنگ یور اون کوسچن بائی یور اون. So this is quality of a good presenter. اچھا اس سارے جو بھی آپ نے ابھی ساری چیزیں آپ کہہ رہی تھیں, there was one thing جس کو میں فوکس کرنا چاہتی ہوں اور جس پہ میں بات کرنا چاہتی ہوں, بیکاز جس طرح آپ نے کہا کہ یو آر بینگ آسکڈ کہ بھئی آپ نے یہ کیسے آپ دونوں چیزیں ساتھ لے کے چلتی ہیں, بٹ there are times جہاں آپ کو دونوں میں سے کبھی ظاہر ہے یو آر ٹورڈز دا ریئل لائف. ابھی تو مجھے لگتا ہے دیز آر جسٹ انیشیل ایئرس, بٹ یو آر ٹورڈز دا ریئل لائف. جب آپ ایکچولی دیکھیں گی کہ یو ہیو ٹو گیو 24 hours ٹو ون تھنگ اینڈ 24 hours ٹو ادر تھنگ, وہ 12 hours میں ڈیوائڈ نہیں ہو پائے گا. So if God forbid, if you see a day where you have to pick one thing, what would be the thing? Look, I've already faced this option, میرے پاس آیا ہے already, but that's the thing about my field کہ I get gigs, right? اور ہمارے پاس لائک ٹورنامنٹ بیسز ہوتی ہے, تو آئی آلریڈی نو کہ اپ کمنگ ٹورنامنٹ کیا ہوگا, تو اس حساب سے آئی پلان مائی اکیڈیمک ایئر ہیڈ ایز ویل نا. تو یہ تھوڑی سی فیزیبلٹی ہوتی ہے. اور یہ ایک اور چیز ہے جو مجھے اپنی فیلڈ کے بارے میں پسند ہے کہ یہاں پہ ورک لائف بیلنس اچھا ہے. اینڈ دین آف کورس آئی مین اٹس اے ڈیفیکلٹ چوائس, بٹ آئی ول چوز اٹ سم تھنگ کہ جس طریقے سے دونوں چیزیں بیلنس ہو سکیں. جو ابھی ریسنٹلی میں نے کیا تھا نیشنل ویمن T20 ٹورنامنٹ میں, جب آئی ڈیڈ مائی ڈیبیو ود دا پاکستان کرکٹ بورڈ, تو ایز اے ینگسٹ فیمیل پریزنٹر اینڈ کامنٹیٹر, تو اس میں آئی ہیڈ ٹو فیس اے چوائس. بٹ آف کورس دس از ویئر آئی فیل another privilege کہ آئی ایم سراؤنڈیڈ بائی پیپل who are understanding my instructors, my teachers at university. They are very understanding and they know کہ I'm balancing both things. And as long as your GPA is not being compromised, you are like at the top of everything, so I don't think they'll have a problem if you talk to them. I think جب ایسی I think آپ نے بہت امپورٹنٹ یہ پوائنٹ ریز کیا ہے, بیکاز یہ کافی جرنلسٹ کو, ایون کافی ناٹ جسٹ جرنلسٹ بٹ کافی جو لوگ پروفیشن میں ہوتے ہیں ڈفرینٹ میں, ان کو یہ چیز فیس کرنی پڑتی ہے. آئی تھنک دا کی از کہ آپ اپنے جو امپلائرز ہیں ان کے ساتھ آنیسٹ رہو. لائک اف آئی میں جو PCB کی طرف سے گئی تھی, تو دے نو کہ آئی ایم اے اسٹوڈنٹ ایٹ آور خان یونیورسٹی, اینڈ سملرلی مائی انسٹرکٹرز ایٹ AK, یو نو دیٹ آئی ہیو دیز کمٹمنٹس. سو
if I'll talk to them और मैं like honestly बिल्कुल उनसे हर चीज़ शेयर करूँगी तो they would not have a problem. हाँ, अगर आप उनसे हाइड करके 11th hour पे जाके बोलोगे कि you know I can't be at the class today, I can't be at the clinic today because I have to be there, then I think उनका फिर मना करना बनता है, जायज़ है, बिकॉज यू आर बीइंग डिसऑनेस्ट विद देम ना. एंड यही बात होती है कि यू हैव टू अंडरस्टैंड, जब आप प्रॉपरली बैलेंस करते हो तो यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस कि आपका प्रोफेशन अलग है, आपके एकेडमिक्स अलग है, एंड दोनों आपकी इक्वल अटेंशन डिमांड करते हैं. जब आप उस चीज़ की अकाउंटेबिलिटी लोगे सो आई थिंक थिंग्स गेट बेटर. बिल्कुल बिल्कुल. एंड इन द एंड व्हेन यू आर गिविंग गुड रिजल्ट्स तो आपको तो फिर ज़ाहिर है आपको फेवर मिल ही जाते हैं. इट इज़ अ फेवर जो अब इस वक्त आपको मिल रहा है. अच्छा, यहाँ पे ये एक बड़ी अच्छी बात नूरिश ने अपनी बातों में एक और भी कही कि हम स्क्रॉल करते रहें, उससे अच्छा है कि हम किसी चीज़ को टाइम दें. आपको नहीं लगता शबीन साहिबा कि हमारे पास एक बड़ा ट्रेंड बन गया है कि अगर हम रील्स देखने बैठते हैं तो हमें कुछ 4-5 घंटे चाहिए आराम से उसको देखने के लिए, और वो ट्रेंड बढ़ता से बढ़ता चला जाता है. और अभी तो जो रीसेंट न्यूज़ आ रही है वो ये भी आ रही है, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में ऐसी कोई न्यूज़ नहीं आई, और जिस तरह हम तेज़ी से फ़ोन यूज़ कर रहे हैं वो तो अल्लाह खैर करे, लेकिन एक रीसेंट एक न्यूज़ है, एक नई बीमारी डायग्नोज हुई है आपकी स्पाइनल कॉर्ड की, कि आप जो क्योंकि बहुत ज़्यादा आप देखते हैं तो ये मतलब हम उस वो जो चीज़ें हैं वो इस तरह कॉमन हो रही हैं, तो आपको नहीं लगता हम उस तरफ जा रहे हैं? जैसे आपने कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में डायग्नोज नहीं हुई है, और ये एक जो है हम पैड जो है आपका जो है वो क्रिएट हो जाता है, और जिसकी वजह से आपको सर्वाइकल और दूसरी तरह के बहुत सारे हेडेक और साइट भी आपकी उससे मुतासर होती है. तो तमाम चीज़ें हमें ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान में डायग्नोज नहीं हुआ है. उसकी वजह ये कि हम उसको जो है ना आइडेंटिफाई नहीं करना चाहते, और हमारे यहाँ लोगों को इतनी जो है वो मेडिकल की नो हाउ नहीं है, और वो जो लोग कंटिन्यूसली स्क्रॉलिंग करते रहते हैं और रील्स वगैरह देखते रहते हैं, तो वो वही लोग होते हैं अमूमन जिनके अंदर क्रिएटिविटी कम होती है, मैं कहूँगी, जिनके पास कुछ करने को नहीं होता या उनका कोई गोल सेट नहीं होता लाइफ में. जैसे नूरिश ने कहा कि भाई मैं ये टाइम इस तरह सोशल मीडिया पे अपना जो है वो नहीं स्पेयर करती कि मैं इसके लिए स्पेयर करूँ, अपनी स्टडीज़ के लिए करती हूँ. यही बात हमने स्टार्ट में कही कि भाई जैसे उस्तादों के लिए है, फिर आपने कहा माहौल, और फिर माँ, तो एक हमारी होती है कि एक जो अर्ली डेवलपमेंट कॉग्निटिव हमारी जो बच्चों की प्रिपरेशन होती है या उनकी एक तैयारी होती है, वो तमाम जो होती है डेवलपमेंट वो माँ की गोद से ही स्टार्ट होती है ना. एसेंशियल लेवल पे वो माँ की गोद से ही स्टार्ट हो जाती है. हमारे अलमिया ये है कि ये जो तमाम चीज़ें जो आदतें हैं वो ज़्यादा ख़वातीन में पाई जाती हैं. जी ऐसे ही है, और ख़वातीन से वो बच्चों की तरफ आ जाती हैं. बिल्कुल इसी तरह से कि जब एक बच्चा ये देखता है कि उसकी माँ जो वो स्टार्टअप एक वक्त में, ये जिस तरह भी हम लोगों का ये शो हो रहा है, मॉर्निंग शो का बड़ा ट्रेंड था और ख़वातीन मॉर्निंग शोज़ देखती थी, और उसको भी बड़ा टॉन्ट किया जाता था कि भाई हर खातून ने मॉर्निंग में उठने के बाद उनका ये काम होता था कि जैसे मॉर्निंग शो स्टार्ट हुआ, और मॉर्निंग शो तो उसमें काफ़ी लर्निंग हो जाती थी. तो अब जैसे काफ़ी इन्फॉर्मेटिव हम जो है ना बातें शेयर कर रहे हैं, इस वक्त जो होता ही है कि मॉर्निंग में हमारा अर्ली उठने वाला जो वो है एक हैबिट है वो हमारे यहाँ से ख़त्म होती जा रही है, क्योंकि लेट नाइट हम लोग जो है वो सोशल मीडिया पे लगे हुए होते हैं, और जब हम अर्ली नहीं उठते हैं तो ज़ाहिर बात है फिर हम वो फैमिलीज़ को भी टाइम नहीं देते हैं. ख़वातीन के अंदर ये मैं देखती हूँ कि इतना ज़्यादा रुझान है, स्पेशली ये जो गैप हमारे अंदर आपस में सोशली आ गया है, कि फैमिलीज़ के अंदर आ गया है ना, कि क्वारंटाइन हो जाते हैं जैसे, तो हम थ्रू दी मोबाइल्स क्वारंटाइन हो गए. फैमिली में माँ को बच्चे के हवाले से कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है कि बच्चे की क्या जो है वो उसकी फेवरेट डिश कौन सी है, उसका इंटरेस्ट क्या है, वो बड़ा होकर क्या बनना चाहता है, उसके क्या गोल्स हैं, उसके किस तरह के इंटरेस्ट हैं, कैसे फ्रेंड्स हैं उसके, वो स्कूल से कितनी लर्निंग करके आया है, मुझे पर्सनली इसमें कितना अपना ऐड ऑन करना है, ये जो है ना वो चीज़ें ख़त्म होती जा रही हैं. उसकी वजह ये है कि माएँ इस कदर मसरूफ़ हैं अपने मोबाइल्स के साथ. अच्छा, बच्चा चूँकि वही माहौल देख रहा है तो वो फिर बच्चा भी वही उन्हीं चीज़ों को जो है अडॉप्ट कर लेता है. साथ साथ ये वजह भी है कि माएँ अपनी भी थोड़ी बहुत जो फिर उनके पास टाइम लेस हो जाता है. 24 आवर्स को 48 आवर्स में तो नहीं कन्वर्ट कर सकते. तो अब जब चूँकि वो अपना टाइम इतना वेस्ट कर चुकी होती है, दूसरी चीज़ें उनको मैनेज करनी मुश्किल होती हैं, उसके साथ वो ये कर रही होती हैं कि फिर इसके बाद वो बच्चे को जान छुड़ाने के लिए जी आप अब ये सेल फोन ले लें, और इसके अंदर डिफरेंट तरह की वो बच्चों को जो भी रील्स या कार्टून्स, उसमें बच्चे की लर्निंग नहीं होती. हमें यहाँ ये चीज़ें भी देखनी होंगी कि हम किस एज ग्रुप के बच्चों को क्या चीज़ें दे रहे हैं, कौन सा कंटेंट वो बच्चा देख रहा है, उससे कोई लर्निंग हो रही है बच्चे की, उससे कोई ऐसी, अब कुछ मैं नाम नहीं लूँगी, कुछ कार्टून्स बच्चे देखते हैं
بڑے وہ اچھے لگ رہے ہوتے ہیں. مجھے پرسنلی خود بھی کارٹونز وغیرہ دیکھنا کبھی مطلب مائنڈ فریش کرنے کے لیے اچھا, لیکن کچھ چیزوں میں آپ کو اس طرح کی مطلب چیزیں مل رہی ہیں دیکھنے کے لیے کہ بچہ جو ہے وہ شارٹ کٹ دیکھ رہا ہے کہ ہر چیز کو اس کا شارٹ کٹ اس کو کہیں سے مل جائے. ہاں اب وہ شارٹ کٹ دیکھنے کے چکر میں وہ بچہ یہ سوچتا ہے کہ اس کی اپنی دیکھے نا جو مائنڈ بلڈنگ ہو رہی ہے وہ کیسے ہو رہی ہے کہ میں کوئی مجھے شارٹ کٹ مل جائے یا میں کوئی آسان راستہ ہو اور مجھے خود کچھ کرنا نہ پڑے. یعنی اس کا کوئی گول سیٹ, اس کو کوئی ایسی چیز دکھائے, کوئی ایسا کانٹینٹ کہ کسی نے کوئی ایفرٹس کیا اور اس کو ریوارڈ اس کا ملا. اچھا یہ آپ نے بڑی اچھا پوائنٹ ریز کیا ہے. میں انشاءاللہ اس پہ ہمیں بریک کی طرف جانا ہے اور اس کے بعد واپس آ کے ہم اس پہ ضرور ڈسکس کریں گے کہ ہمارا جو ایجوکیشنل کانٹینٹ ہے یا ہم جو ایک روایتی, اب دیکھیں آج بھی لوگ ایسے ملتے ہیں جس پہ جو کہتے ہیں کہ جی کتابوں کے علاوہ تو آپ پڑھ نہیں سکتے, آج بھی ہمارے پاس وہ لوگ ہیں. لیکن اب کیا کریں کہ بچوں کی محبت کتاب سے زیادہ اسکرین سے ہو گئی ہے. تو کیا ہمارے پاس کوئی ایسے طریقے ہیں کہ ہم اسکرین سے بچوں کو ہم سکھا بھی سکیں اور ایسا کانٹینٹ بچوں کو دے سکیں کہ ان کی بات بھی پوری ہو جائے کہ ان کو اسکرین مل گئی اور ساتھ ساتھ بچہ جو ہے وہ پڑھائی پہ بھی متوجہ ہو. تو اس پہ انشاءاللہ بات ہوگی. پر جی سمرن چین کا پیری وٹھڑوا ایک بریک تاہاں سے ملاقات کیوں تھا ننھی کمرشل بریک کھا پوئے. سلام سندھ سلام سندھ سلام سندھ سلام سندھ سلام سندھ سلام سندھ. جی ویلکم بیک. اچھا جی ॻाल्हि जेका जिथे असां अधूरी छॾी हुईसीं उतां ई खां स्टार्ट कयूं था ऐं उहे शयूं वापसि शामिल करण जी कोशिशि कयूं था जेके एक्चुअली मुझे लगे तो इम्पॉर्टेंट है. ये जो हमने एक अजीब सी बात आ गई ना कि किताब ना हो स्क्रीन हो, हालांकि दुनिया ऐसा कर रही है लेकिन हमारे यहाँ ऐसा ही कहा जाता है कि अजीब सी बात है यार, बच्चों की आंखें ख़राब हो जाएंगी, ये हो जाएगा वो हो जाएगा. घर में वो नज़र नहीं आता लेकिन जब भी आप बुक्स को डिजिटलाइज करने की बात करते हैं तो हमें क्या कहा जाता है कि बच्चों की आंखें ख़राब हो जाएंगी. ये ज़रा स्कूलिंग सिस्टम में बताएं, ये डिजिटलाइजेशन का कम्प्लीटली आ जाना, आई एम श्योर कि कहीं ना कहीं उसका काम हो रहा है लेकिन एक लिमिटेड सेक्टर पे हो रहा है. तो इसका अगर हम बच्चों के इंटरेस्ट के मुताबिक अगर हम इस तरह की चीज़ें हम करते हैं तो आपको क्या लगता है क्या इम्पैक्ट पड़ेगा बच्चों पे? इसका इम्पैक्ट बच्चों पे बहुत अच्छा पड़ेगा क्योंकि बच्चों का इंटरेस्ट इसमें है. इस वक्त देखें जैसे जैसे ज़माना बदलता जा रहा है, दुनिया चेंज होती जा रही है तो हमें उसके साथ चलना है. लेकिन यहाँ एक बात मैं मेंशन करना चाहूँगी कि जैसे कहा आपने कि जी किताब के बग़ैर इल्म नहीं है, तो मैं समझती हूँ कि उस्ताद के बग़ैर इल्म नहीं है. क्योंकि देखिए हम चीज़ों को आउटसोर्स कर देते हैं कि भाई ये बुक है, ये जो है ना ऐप्स हैं हमारे पास, हमने मल्टीमीडिया की तरफ ले गए, बहुत सारी ऐसी हमने और भी डिफरेंट तरह की जो है वो चीज़ें अडॉप्ट कर ली जिसमें कुछ हैंड्स ऑन एक्टिविटीज़ हैं, कुछ प्रैक्टिकल वे की तरफ चले जाते हैं. लेकिन उन तमाम चीज़ों की जो नॉलेज है वो आपको जो ब्रीफ करने वाली शख्सियत है वो उस्ताद ही है. जैसे कि अब AI की तरफ हम चले जाते हैं, रोबोटिक्स की तरफ चले जाते हैं, लेकिन वो जो कनेक्शन होता है बच्चे का एक उस्ताद के साथ, वो जो फीलिंग्स होती हैं, वो जो बॉडी लैंग्वेज होती है, वो उसको भी कनेक्ट होना बहुत ज़रूरी होता है. तो वो सिर्फ हम ये नहीं कह सकते कि जी हम जो है ना वो इस दौर में आ गए कि हम टेक्नोलॉजी के दौर में और इसके थ्रू हम सारी एजुकेशन दें. लेकिन कहीं कहीं इसका इम्पैक्ट 200% इसके अच्छे रिजल्ट्स होते हैं. उसका रीज़न ये है कि चूँकि एक तो बच्चे का इंटरेस्ट है, दूसरा ये हमें समझने की ज़रूरत है कि हम किन चीज़ों को किस एज में कहाँ कहाँ अडॉप्ट कर लें. यानी कि हर तरह का कॉन्टेंट बच्चे को ना दे दें. दूसरा ये कि देखिए हमारे पास एजुकेशन के अंदर यूनिवर्सिटी लेवल्स पे तो आप तमाम चीज़ें बच्चों को जो है वो थ्रू दी जो है ना वो डिफरेंट तरह के ऐप्स हमारे पास हैं, उस पर मौजूद हैं. और हमारे पास इतना AI ने तरक्की कर ली और चैट GPT और डिफरेंट सब चीज़ें उनको बहुत ही ईजीली रिसर्च करना भी बहुत आसान हो गया है. तो पहले ये होता था कि आपने लाइब्रेरी टू लाइब्रेरी सफ़र करके और इतना कुछ रिसर्च करने के बाद और धूल मट्टी में हटने के बाद कहीं जाके आपके कोई जो है वो थीसिस कंप्लीट हो रहे होते थे. लेकिन बहुत इजी हो गया है, इसमें आपका जो है टाइम भी कम कंज्यूम होता है. लेकिन आप उसको अगर अर्ली स्टेजेस पे ले जाएं तो आप प्रेप लेवल से ही, बल्कि बिफोर प्रेप लेवल, जब मदर के पास बच्चा, जब गोद में जिस वक्त बच्चा मौजूद है उस वक्त भी हम अगर इसको जज कर लें कि हमने कौन सी चीज़ें बच्चे को जो है सिखानी है. क्योंकि बच्चा जो सीखता है बेसिकली वो लिसनिंग से सीखता है और फिर वो अपनी साइट से सीखता है. उसकी एक जो होती है पिक्टोरियल मेमोरी होती है जिसके अंदर वो तमाम चीज़ें सेव कर रहा होता है. बच्चा सबसे पहले लिखना पढ़ना नहीं सीखता,
بچہ حروف کو جو پہچانتا ہے وہ ان کو جو ہے نا وہ سیلیبل کے تھرو یا الفابیٹس کے تھرو نہیں بلکہ وہ اپنی پکٹوریل میموری کے تھرو سیو کرتا ہے. تو ایک جو ایک طریقہ ہوتا ہے کہ جب آپ بچے کو اسٹارٹ اپ جو ارلی کلاسز ہوتی ہیں اس کے اندر بچے کو ایک ہی ورڈ ہوتا ہے اس کو آپ انلارج کر کے دکھاتے ہیں ایک فریم میں اور پھر اس کو بار بار ریپیٹ کرتے ہیں کسی بھی ورڈ کو جو 3 لیٹرز 2 لیٹرز ہوتا ہے. تو وہ صرف اسی لیے آپ کرتے ہیں کہ وہ بچہ اس وقت تو نہیں وہ اسپیل کر کے اس کو پڑھنا سیکھتا ہے لیکن اس کی جو ایک پکٹوریل میموری ہوتی ہے اس سے وہ اس کو ریکگنائز کرنا سیکھتا ہے بچہ. اسی ہم فارمولے کو اگر آگے لے کے چلیں کہ بچے کی جو لسننگ ہوتی ہے لسننگ سے ہم بہت ساری چیزیں سیکھ لیتے ہیں. کوئی سانگ ہم جو ہے وہ کوئی لاشعوری طور پہ سنتے ہیں لیکن وہ ہمارے زبان پہ وہ ہم آ جاتا ہے اور ہم اس کو گانا شروع کر دیتے ہیں. تو بچے کا سیم یہی اسٹارٹ اپ ہوتا ہے, وہ اس کی لسننگ ہوتی ہے اور اس کی پکٹوریل میموری ہوتی ہے جس سے وہ سیکھ رہا ہوتا ہے. اس وقت اگر ہم ان چیزوں کو ایڈ کر لیں اپنے کچھ جو ہے نا وہ گھر میں اس کی لرننگ کے لیے کچھ ایسی چیزیں بچے کو دیں جس سے اس کی لرننگ ہو جائے. چھوٹے چھوٹے سے ایتھیکل لیسن موجود ہیں ہمارے پاس, وہ اسٹارٹ اپ میں بچے کو دکھانا شروع کریں بیفور اسکولنگ. پھر اسکولس کے اندر بھی ان کے سیلیبس کو بھی اس کے ساتھ کنیکٹ کر دیا جائے اور پھر یہ تمام چیزیں لٹریچر کے حوالے سے آپ نے کوئی ویڈیو دکھائی کوئی مووی چھوٹی کلاسز میں اس کے اوپر ڈسکشن کی, اس میں وہاں ٹیچر کا رول آ جائے گا. پہلے آپ نے ورچولی اس کو بچے کو کوئی چیز دکھائی, کوئی پریکٹیکل سائنس کا آپ ایزیلی کروا سکتے ہیں اس کے تھرو. تو ہر جگہ جو ہے وہ آپ جو ہے وہ ٹیکنالوجی کا استعمال کر سکتے ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ ٹیچنگ میتھڈ کو بھی سامنے رکھیں اور اس کے ٹائم کو بھی کہ کتنا ٹائم جو ہے وہ. اب اگر ہم چاہیں کہ جی بچے کو کمپلیٹلی ہم اسکرین ٹائم دے دیں اور اسی کے تھرو لرننگ کریں تو ایسے بچے جو ہوتے ہیں ان کی ویکیبلری بہت محدود ہو جاتی ہے. آپ چھوٹے بچوں کو دیکھیں جن کی مائیں ان کو عموماً جو ہوتی ہیں کہ وہ کوئی فون یا کوئی ڈیجیٹل ایسا دے دیتی ہیں, جیسے کوئی انہوں نے جو ہے نا وہ بچے کو آئی پیڈ دے دیا یا ٹیبلٹ دے دیا تو وہ ان بچوں کا ایکسنٹ بھی ڈیولپ ہو جاتا ہے ویسے ہی جو وہ سن رہے ہوتے ہیں. لیکن اور لرننگ بھی کچھ ہو جاتی ہے, ان کی کچھ چیزیں ریکگنائز کرنے لگتے ہیں لیکن وہ آپ تمام سے مطلب پوری اپنی سوشل لائف سے ڈسکنیکٹ اور بہت انٹروورٹ ان کی پرسنالٹی ہو جاتی ہے. لوگوں کو فیس کرنا یا اپنی پرسنالٹی کو کیسے ایکسپلور کرنا ہے, اپنے آپ کو کیسے آپ نے جو ہے نا ایک چیز ہوتی ہے نا ایک اپنی وش ہوتی ہے, وہ صرف بچہ کی اس کی کیا پھر اس کی ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ وہ صرف کس کے ساتھ ٹائم گزارنا چاہتا ہے, اسکرین کے ساتھ. بالکل. تو یہ ایک بہت بڑا ڈرا بیک ہے ہمارا جو پیرنٹس سمجھتے نہیں ہیں بڑی ارلی ایج میں. ہاں بالکل. اور پھر اس کے جب ہمیں افیکٹس نظر آ رہے ہوتے ہیں, تھوڑا سا بچہ بڑا ہوتا ہے اور پھر اس کے ہمیں سائیڈ افیکٹس جب نظر آ رہے ہوتے ہیں تب ہم کہتے ہیں یہ خطرناک ہے کہ بچہ پیرنٹ سے بالکل مینٹلی جو ہوتا ہے نا کنیکٹ ہی نہیں ہو پاتا, اور جب پیرنٹ سے نہیں ہوتا تو وہ سوسائٹی سے بھی کہیں نہیں کنیکٹ ہوتا. دوسرا بچے کی جو نیچر میں چڑچڑا پن بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے, انزائٹی اور امپیشنسنس بہت زیادہ بچے میں ڈیولپڈ ہو جاتی ہے. تو ان چیزوں کی تربیت بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے. اور انشاءاللہ وقتاً فوقتاً ہم کوشش کریں گے کہ پروگرام میں کچھ ایسی چیزیں بھی ہم شامل کر سکیں جس سے مزید بیکاز یو آر لیڈنگ جو ہے ایک پورا سسٹم, تو جو باقی جتنے ہمارے پاس سسٹمز ہیں ان میں کیا ایسی چینجز ہونی چاہیے, کیا ایسی چینجز نہیں ہونی چاہیے, انشاءاللہ اس کو بھی ڈسکس کریں گے. نورش ہمارے ساتھ ہیں. نورش آپ کی طرف آنا چاہتی ہوں اور آئی ایم شیور کہ وین یو آر سلیکٹڈ فار PSL10 تو وہ ایکسائٹمنٹ ہی کچھ اور ہوگی, اینڈ گوئنگ دیئر, پرفارمنگ دیئر, سب کچھ وہ سب. ہاؤ واز دا ایکسپیرئنس؟ It was surreal, to be honest, because of the fact کہ basically I was the youngest PCB accredited journalist to be there in the press box, and I had the privilege of meeting my stars. I met JP Dumini, I interviewed him, and ان سے ملاقات کرنے کا موقع ملا انٹرنیشنل اسٹارز سے. عروج ممتاز of course my current inspiration because of how similar our academic pursuits are. وہ بھی BDS کیا ہوا, انہوں نے بھی وہ بھی dentist ہیں, and she's also an aspiring commentator, and so am I. So experience کی اگر میں بات کروں تو it was مطلب میں ورڈز میں اس کو ایکسپلین نہیں کر سکتی بیکاز وہ اتنا زبردست ایکسپیرینس تھا. پارٹلی نہیں, موسٹلی بیکاز آف دا فیکٹ کہ آئی واز ٹولڈ بائی a lot of people کہ تمہارا نہیں ہو سکتا, کارڈ نہیں بن سکتا PhD, you need a card to be PCB accredited, to be accredited from the Pakistan Cricket Board, تاکہ آپ جا کے ایز اے جرنلسٹ وہاں پہ پریس باکس میں بیٹھ سکو. So I was told کہ آپ کا پہلا سال ہے تو نہیں ہو پائے گا, you need some experience, but I had that belief, and I had two of my mentors who helped me to, I mean they were there with me and they supported me کہ نہیں
انہوں نے میرا بلیف قائم رکھا اینڈ مجھے اپنے اوپر بلیف تھا کہ یو نو کوئی بات نہیں ہوگا زیادہ سے زیادہ کارڈ نہیں بنے گا زیادہ زیادہ یہ ہوگا کہ نہیں ہوگا آئی ول ٹرائی اگین بٹ آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو گیو اپ سو ایزیلی. سو آل آئی ہیڈ واز مائی یوٹیوب چینل دی اسٹرائکرز اینڈ کے نام سے میرا اپنا لائک وہ ایک انیشیٹو تھا, وہ میں نے میرے پاس تھا میرے پورٹ فولیو میں, اور کافی کچھ جو میں نے ابھی پچھلے سالوں میں کیا تھا وہ تھا, بٹ آئی واز ناٹ لائک پراپرلی affiliated with an organization which is needed when you need to get that card. So میں نے ایز اے فری لینس اپلائی کیا تھا and I just applied and I wrote a letter of motivation to them and I told them about my skills and how much it would mean to me. And like I knew کہ 80% chance ہے کہ I might not have that accreditation this year, but I had that 20% belief in me کہ ہو جائے گا, یہاں تک آئے ہو تو آگے بھی اللہ تعالیٰ لے کے جائیں گے, اور بس وہ 20% بلیف تھا کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں تک پہنچایا اینڈ آئی گاٹ دیٹ سکسیس. اور مجھے پی سی بی کی ایون دو میرا کارڈ کافی لیٹ بن کے آیا تھا وین کراچی میں دیر ور لائک 5 میچز فار پی ایس ایل دس ایئر, سو مجھے میرا کارڈ تب بن کے آیا تھا جب دیر ور لائک 2 to 3 میچز لیفٹ ان کراچی. اچھا, تو ان بٹوین پی ایس ایل بن کے آیا تھا, تو وہ تھوڑا سا لیٹ اسی وجہ سے ہو گیا بیکاز آئی ڈو ناٹ ہیو لائک پراپر آرگنائزیشن جس کے ساتھ میں افیلیٹڈ تھی. آئی اپلائڈ ایز اے فری لینسر but that happened and then I was like belief is what takes you there. ہاں, اور وہی بات ہے کہ when you believe in something, مجھے ایسا لگتا ہے somehow I don't know, I also have experiences of making believe in yourself and then taking the seat. تو یہ ہمیشہ میرے ساتھ رہا ہے. اچھا یہ بتائیں کہ when you were there, کارڈ بن گیا, whatever happened in the past, when you were there and you started seeing those people who were your inspiration and they are with you, so how was the feeling like? Because when I went first time in front of camera I was shivering literally. So how was your feeling? It was like I had that belief in myself کہ I'm destined to be here. I have something in me, تبھی میں یہاں پہ ہوں because being there in the press box with very senior journalists, I'm talking about people like Yahya Hussaini, I'm talking about people like Shahid Hashmi. Yeah, I mean بڑے نام ہیں اسپورٹس جرنلزم کی انڈسٹری میں, تو شیئرنگ دی میڈیا باکس ود دیم. اینڈ سب سے اچھا ایکسپیرینس جو میرا تھا وہ یہ کہ آفٹر ایوری میچ یو گیٹ ٹو انٹرویو دا پلیئرز اینڈ یو گیٹ ٹو آسک کوسچنز ان دی پریس کانفرنس باکس. تو یہ دیر واز دس سم تھنگ کہ میچ انالائز کرتے ہیں میچ کے بعد, بٹ دین دیر آر سم کوسچنس میچ سے ریلیٹڈ کہ اگر یہ ہو جاتا تو یہ کیا ہوتا. تو آئی ایکچولی گاٹ ٹو آسک دیم ٹو دا اسٹارز دیم سیلفس. آئی سو شاداب خان ان فرنٹ آف می اینڈ دین آئی سو کراچی کنگس کے دی جو ان کا مینجمنٹ کا تھا پورا, اینڈ دین اس کے بعد دیر ور انٹرنیشنل پلیئرز جن سے آئی میٹ, اور کافی اچھا ایکسپیرینس تھا. اور یہی اس وقت دماغ میں تھا کہ یو ہیو دیٹ ان یو, تبھی آپ یہاں پہ ہو. تو بس وہ بلیف تھا, اور اسی بلیف کی وجہ سے آئی تھنک آئی ایم ویئر آئی ایم. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اینڈ not just you, I guess every female who is watching us right now, whatever the stage you are going through. لیکن ایک چیز جو بڑی کامنلی ہمارے پاس پریکٹس دیکھی گئی ہے اور जेका असांखे एक्चुअली किथे न किथे असांखे कॉम्प्रोमाइज़ बि कराईंदी आहे असांजो करियर या असांजो उहो शौक़ु जेको असां करणु चाहियूं था, त असांखे हिकु बिलीव हिकु हुजणु खपे एंड देन that confidence that this is you were meant to be here. एक सिंपल हिकु शइ आहे जेका असांखे सोचणी आहे जॾहिं बि असां कंहिं अहिड़े प्लेटफॉर्म ते वञूं था जिथे असांखे उन्हनि तमामु शयुनि खे फेस करिणो थो पए जेको शायदि कॾहिं sometimes you dream about something and that happened, तो वो एक अजीब ही एक मोमेंट होता है जिसको आप एक्चुअली you cannot express it with your words. अच्छा, इसके साथ साथ नूरिश न सिर्फ यहाँ पे माशाल्लाह कामयाबी जा रही है, माशाल्लाह यू आर डूइंग वेरी गुड विथ योर एकेडमिक्स ऑल्सो, तो इंशाल्लाह फ्यूचर में क्या क्या सोचा है, क्या क्या प्लान है और किस किस तरह चीज़ें कंटिन्यू करनी है, और यू हैव टू टेक बोथ थिंग्स विथ यू या फिर यू हैव टू स्टिक टू वन थिंग? نہیں, آئی تھنک اٹس ٹو ارلی ٹو ڈیسائڈ کہ آگے کا کریئر کس طرح ہے, کیونکہ جس طرح سے لائف گوز آن پچھلے کچھ سالوں میں, تو یہی ہے کہ بس اپنے بیسٹ دینا ہے. بٹ لیکن میرا ایک جو گول ہے میرا, کیونکہ آئی ڈونٹ ہیو ڈریمز, آئی ہیو گولس. اگر ڈریمز ہوتی نا کہ وہ ڈریمز رہ جاتی ہیں جب تک آپ کو خود حاصل کرنی پڑتی ہے ان کو پانے کے لیے, پورا کرنے کے لیے. سو
I don't give them the tag of dreams, I give them the tag of goals کہ مجھے اچیو کرنا ہے یہ ہر حال میں. ہاں تو بس یہ دوسرا یہ کہ میں نے ایک بس میرا گول ہے کہ پاکستان کو ICC میں ریپرزینٹ کرنا ہے اور اس لیول تک پہنچنا ہے. تو بس وہ ڈریم ہے اور انشاءاللہ فیوچر میں وہی انشاءاللہ ضرور. وقت ہے بریک جو ایک ننھی بریک کی طرف ہلوں تھا واپس جی انشاءاللہ کچھ بیوں گالیوں بھی پروگرام میں شامل کرنی ہوئے تاں سے ملاقات کیوں تھا ننھی کمرشل بریک کھا پوئے. سلام سندھ سلام سندھ سلام سندھ سلام سندھ سلام سندھ سلام سندھ. جی ویلکم بیک. اچھا جی کھوڑ سے جو ॻाल्हियूं हली रहियूं आहिनि गॾो गॾु प्रोग्राम जो जेको आख़िरी मरहलात आहिनि उन्हनि जी तरफ़ बि असां वञी रहिया आहियूं. सो कुछ ॻाल्हियूं जेके शामिल करणु ॾाढो ज़रूरी आहिनि. आपका जितना भी माशाल्लाह एक्सपीरियंस है उसके थ्रू मैं तमाम हमें जो लोग देख रहे हैं जो किसी न किसी तरीके से एजुकेशन से रिलेटेड है, चाहे वो पढ़ने वाले हों या पढ़ाने वाले हों या पढ़ाई को बनाने वाले हों, जो भी हमें देख रहे हैं इस वक्त, उन तमाम लोगों के लिए आपका एक्सपीरियंस क्या कहता है कि पाकिस्तान में सबसे बड़े किस चेंज की इस वक्त एजुकेशन सिस्टम में ज़रूरत है, चाहे वो गवर्नमेंट हो या प्राइवेट हो, जो भी हो. بالکل چاہے گورنمنٹ ہو یا پرائیویٹ ہو, ایجوکیشن سیکٹر کے اندر سب سے زیادہ ہمیں ایماندار لوگوں کی ضرورت ہے. ہمیں ہر فیلڈ میں ایماندار لوگوں کی ضرورت ہے. ہر کام کرنے کے لیے ہمیں کہ وہ اپنے کام کو مینیج کریں, وقت پہ کریں اور ڈیووشن کے ساتھ کریں. ڈیووٹیڈ ہونے چاہیے لوگ. ہمارے یہاں ایجوکیشن میں لوگ ڈیووٹیڈ نہیں ہیں. ہم اس چیز کو سمجھتے نہیں ہیں. علم دینے والے یا جیسے آپ نے کہا کہ سسٹم کو بنانے والے, ایجوکیشن سسٹم کو بنانے والے لوگ ہیں. ہم نے ایجوکیشن کو جو ہے نا وہ ایک بزنس کے ساتھ منسلک کر دیا ہے. اور جو لوگ اس کو بزنس نہیں سمجھتے اور جن کو لگتا ہے کہ اس کے اندر کوئی بہت پیسہ نہیں ہے, بہت اس فیلڈ میں جو ہے کوئی بہت چام نہیں ہے, تو وہ اس فیلڈ کے ساتھ بالکل ہی ڈیووٹیڈ نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ جو تعلیم حاصل کرنے والا ہمارا جو یوتھ ہے, بچے ہیں ہمارے, وہ تعلیم کو جو ہے وہ سیریس نہیں لیتے. ان کو سب سے پہلے اس چیز کو سمجھنا ہوگا کہ تعلیم جو ہے وہ ہم کسی بھی مالی فائدے کے لیے یا ہم کسی جو ہے اپنے دنیاوی فائدے کے لیے نہیں, بلکہ ہم تعلیم اپنی نالج کو امپروو کرنے کے لیے, اپنی پرسنالٹی بلڈنگ کے لیے لیتے ہیں. آپ ہمارا جو تعلیم کا طریقہ کار ہے وہ تعلیم کے طریقہ کار میں کوئی بہت فلا نہیں ہے. جو لوگ نے ایک کیوس کریٹ کیا ہوا ہے نا کہ جی ہمارا تو ایجوکیشن سسٹم اتنا کوئی ڈمپ ہے یا بیکار ہے یا ہمارے بورڈز بیکار ہیں, تو ایسا نہیں ہے. دیکھیں تعلیم ہر جگہ ایک ہی جیسی دی جاتی ہے. کتابوں میں بھی کوئی اتنا ڈفرینس نہیں ہے. ہر جگہ آپ کو سائنس میں برین ایک ہی جیسا پڑھایا جائے گا, ٹھیک ہے نا, آپ کو ہارٹ ایک ہی جیسا پڑھایا جائے گا. کمپیوٹرس میں آپ کو ڈفرینٹ لینگویجز, ایپس اور ڈفرینٹ جو سافٹ ویئرز ہیں جس کی تعلیم دی جا رہی ہے وہ بھی تقریباً ایک ہی جیسی دی جا رہی ہے. پڑھانے کے طریقے تھوڑے سے مختلف یا اولڈ میتھڈز بھی ہو سکتے ہیں, لیکن نئی چیزیں بھی ہم ساتھ ساتھ اڈاپٹ کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ پاکستان پیچھے ہے, لیکن پاکستان میں تعلیم کو سمجھنے والے ذہن پیچھے ہیں, جنہوں نے اس چیز کو ابھی تک سمجھا ہی نہیں کہ تعلیم کا اصل مقصد کیا ہے. تو سب سے پہلے تو ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ جو تعلیم دینے والے افراد ہیں وہ سمجھیں کہ ان کے اوپر کیا رسپانسبلٹی ہے اور اس سے کتنا بڑا چینج معاشرے میں آ سکتا ہے. اسی طرح ہم جو تعلیم لینے والے افراد ہیں ان کو ہمیں بھی یعنی بینگ اے ٹیچر بھی ہمیں ان کو یہ سمجھانا ہوگا اور ان کو بھی اس سب چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ان کے والدین جو ان کی سوسائٹی میں بھی اس چیز کو ان کو جو ہے وہ ریئلائز کرانے کی ضرورت ہے کہ تعلیم کا اصل مقصد کیا ہے. صحیح. اور جی اکثر اسکولوں میں, سوری آپ کی بات کہی گئی کہ پیرنٹس بھی آ کے نا بہت ساری چیزیں ڈیمانڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ بچوں کو دیکھیں آپ سوشل میڈیا کے تھرو ارننگ سکھا دیں, آپ ڈیجیٹل مارکیٹنگ سکھا دیں. اتنے ارلی لیول پہ وہ ڈیمانڈ کر رہے ہوتے ہیں کیونکہ ان کا مائنڈ سیٹ صرف یہ ہے کہ تعلیم کے بعد بھی آپ نے ارننگ کرنی ہے, اور اگر یہ بچہ ابھی سے ارننگ شروع کر دے اور ابھی سے یہ سیکھ لے, آپ یقیناً اس بچے کو اسکل کریں. اسکل بہت ضروری ہے تعلیم کے ساتھ. اسکل ایجوکیشن بچوں کو دینی ہے ہمیں, لیکن آپ کو اس چیز کو بھی سمجھنا ہوگا کہ اس لیول پہ اس بچے کو آپ نے انڈیپینڈنٹ کرنا ہے. ہم یہ نہ سمجھیں کہ 3 کلاس سے اگر ہم بچے کو اسکل کرنا شروع کر رہے ہیں تو ہم نے 3 کلاس میں وہ بچہ اپنی ارننگ شروع کر کے انڈیپینڈنٹ ہو جائے, پھر والدین کی ضرورت ختم ہو جائے گی, اساتذہ کی ضرورت ختم ہو جائے گی, ان کی ویلیو ختم ہو جائے گی, اور پھر ہمارے جو معاشرے کا ایک سسٹم ہے ہم اس پورے سسٹم کو بریک کریں گے, اور پھر ایک جو بڑا طوفان آئے گا جو کہ ایک بد تہذیبی
کا طوفان جو کہ ہماری اپنی تہذیب سے بالکل مختلف ہوگا، وہ ہم اس کو پھر جو ہے وہ کسی بھی طرح سے جو ہے نا اس میں ہم ایڈجسٹ بھی نہیں ہو پائیں گے اور ہم اس کو برداشت نہیں کر سکیں گے. صحیح بالکل صحیح فرمایا آپ نے. اچھا کیونکہ پروگرام جو जेको आख़िरी लम्हात उन जी तरफ़ असां वञी रहिया आहियूं, त जल्दी सां अॻियां वधंदे हिकु ॿी शइ जेका ॾाढी इंपॉर्टेंट आहे जंहिंखे शामिल करणु, दैट इज़ वुमेन्स क्रिकेट इन पाकिस्तान. Absolutely. हाउ डू यू सी इट और उसका फ्यूचर क्या है? बिकॉज यू नो वी यूजुअली डोंट टॉक अबाउट वुमेन्स क्रिकेट, हम एक ही क्रिकेट के बारे में बात करते हैं. व्हाट डू यू थिंक अबाउट वुमेन्स क्रिकेट? आई थिंक कि अगर आप ये क्वेश्चन मुझसे 3 से 4 साल पहले करती तो मेरा कुछ थोड़ा डिफरेंट जवाब होता, लेकिन अभी काफ़ी डिफरेंट जवाब होगा. अगर 3 से 4 साल पहले मुझसे कोई ये पूछता तो बल्कि इनफैक्ट पूछा भी था तो यही उस वक्त मैं कहती कि यू नो वी हैव अ लॉन्ग वे टू गो. बट अभी अगर मैं करंट सिनेरियो की बात करूँ तो वी हैव कम अ लॉन्ग वे अल्हम्दुलिल्लाह. लेकिन अभी भी वी आर स्टिल नॉट देयर. अभी भी वी डू नीड टू वर्क ऑन के जैसे हम पाकिस्तान सुपर लीग हमारे होती है, हमें विमेंस PSL भी करवाना चाहिए. पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने काफ़ी अच्छे इनिशिएटिव्स लिए हैं. अभी नेशनल ODI टूर्नामेंट हुआ था विमेंस का, फिर नेशनल विमेंस T20 टूर्नामेंट हुआ था, और अभी एज आई स्पीक आज के अभी इस वक्त जब हमारा शो चल रहा है तो ट्रेनिंग कैंप्स भी हैं आज की तारीख में नेशनल बैंक स्टेडियम में लड़कियों के लिए, जो 2 सेशंस में डिवाइडेड हैं. एंड देन अभी रिसेंटली लाहौर कलंदर्स ने इनिशिएटिव लिया था प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम के ज़रिए कि जिसमें लड़कों के और लड़कियों के दोनों के क्रिकेट ट्रायल्स भी अभी 10 जुलाई से स्टार्ट हैं NED ग्राउंड में. तो डिफरेंट प्रोविंसेस में उन्होंने जाके किया था. सो वी हैव कम अ लॉन्ग वे बट वी डू स्टिल नीड टू यू नो वर्क ऑन इट, ताकि हम बिल्कुल उस पॉइंट तक पहुँच जाएँ कि जब हम कहें कि यू नो नाउ वी आर एट इट. तो लेकिन उसमें हम देखते हैं कि अभी हमारी लड़कियों ने हमें बड़ा प्राउड भी फील कराया. अभी वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई किए, इंशाल्लाह अभी खेलने भी जाएंगे वर्ल्ड कप अभी इन द अपकमिंग मंथ्स. तो वही है कि नॉट जस्ट वुमेन, अगर मैं मेन की भी बात करूं तो हमें ना अपने पाकिस्तान के अंदर, मैं हमेशा से ये बात कहती हूँ डिफरेंट प्रोग्राम्स में जाके, कि स्पोर्ट्स में एक बैलेंस रखना चाहिए. अब हमारे यहाँ एक काफ़ी स्टीरियोटाइप भी है कि कहा जाता है कि यू नो स्पोर्ट्स अगर पाकिस्तान की बात करें तो वो क्रिकेट के उसमें रह गई है. लेकिन अभी हमने रिसेंटली देखा कि अरशद नदीम ने किस तरह से जेवेलियन थ्रो में पाकिस्तान का नाम एच किया हिस्ट्री में. एंड देन उसके साथ साथ अभी हॉकी टीम ने कितनी ज़बरदस्त 11 ईयर्स के बाद उन्होंने अचीवमेंट ली है. देन वॉलीबॉल की टीम अभी फाइनल तक पहुँची थी. सो दीज आर बेबी स्टेप्स राइट. आप कभी भी एकदम से ऊंचा स्टेप लेके आप वो नहीं एक्सपेक्ट कर सकते कि ड्रामेटिक रिजल्ट्स आएंगे. तो अगर मैं विमेन क्रिकेट की बात करूं तो हम अपने पड़ोसी मुल्क को अगर हम देखें, इंडिया की बात करूं तो इंडिया में काफ़ी हम देख रहे हैं कि एकदम से रेवोल्यूशन आया है विमेंस क्रिकेट का. हम भी उन फुट स्टेप्स पे चल रहे हैं. बट इंशाल्लाह हम वहाँ तक पहुँचेंगे. हमें अब हमारी लड़कियाँ काफ़ी, सना मीर का भी हमने देखा कि उन्होंने जो है हॉल ऑफ फेम, ICC हॉल ऑफ फेम में उनको जो है उनका स्पेशल मेंशन किया गया था. वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप का लॉर्ड्स में जो फाइनल हुआ था उनमें उनसे जो घंटी थी वो बजवाई गई थी ताकि स्टार्ट ऑफ प्ले हो सके. तो दीज आर सम ऑनररी मेंशंस राइट. एंड इट जस्ट गोज़ ऑन टू प्रूव कि हमारी विमेन जो हैं वो भी काफ़ी कुछ कर सकती हैं और कर रही हैं. अब आई थिंक अगर मैं अब इस पॉइंट पे आके की बात कहूँ ना कि अब शायद ये स्टीरियोटाइप थोड़ा ब्रेक होता जा रहा है कि लड़कियों को क्रिकेट का इतना पता नहीं है. तो आई थिंक ये गलत नहीं होगा. हाँ बिल्कुल बिकॉज आप उस फील्ड में हैं, सो यू नो मच मोर अबाउट दैट फील्ड. तो ये एक्चुअली सही बात है कि हम, एंड नॉट जस्ट क्रिकेट, मुझे लगता है किसी भी फील्ड में, हाँ किसी भी स्पोर्ट्स में इनफैक्ट, कि हमारी जो फीमेल्स हैं दे आर कमिंग आउट, दे आर यू नो डूइंग वॉट एवर दे वॉन्ट, दे आर बीइंग अ वेरी गुड प्रेजेंटर और क्रिकेटर और हॉकी प्लेयर, वॉट एवर इट इज़. वी जस्ट नीड टू एम्पावर आवर एथलीट्स, दैट्स ऑल. यस एंड वी नीड टू चेंज अवर वर्ड्स ऑल्सो. मैं हमेशा इस चीज़ पे बात करती हूँ कि वर्ड्स हैज़ यू नो स्ट्रॉन्ग पावर. जो हम शायद हाथों से ना कर सकें वो हम लफ्ज़ों से कर सकते हैं. सो वी नीड टू चेंज अवर वर्ड्स ऑल्सो कि हमारी जो हमारा जो ये जो सेक्टर है पाकिस्तान का, जिसमें ख़वातीन हैं, जिसमें बच्चियाँ हैं, जिसमें औरतें हैं, वो भी बहुत कुछ अल्हम्दुलिल्लाह दे आर डूइंग वेरी वेल इन डिफरेंट फील्ड्स. अच्छा जी, प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में कुछ शयूं जेके मैं शामिल करना चाहा थी. कुछ ऐसे सवालात हैं जिसके जवाबात जो
ہے آپ لوگوں سے ہم طلب کریں گے وہ جوابات، اور وہ جوابات چاہے اگر ایک نیچرل زندگی کی جو مراحل ہیں اس کے بھی ہو سکتے ہیں، یا کوئی ایسے جو ہے نا کوئی فکشن مووی ہوتی ہے اس کے بھی جوابات آپ لوگ دے سکتے ہیں. اچھا جی، اسٹارٹنگ آپ سے کرتے ہیں جبین صاحبہ، اور سب سے پہلے میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں کہ اگر آپ کو ایک وہ بچپن میں ایک آئی ایم شیور کہ آپ نے بھی وہ دیکھا ہوگا، ایک پڑوسی ملک سے ایک پلے آتا تھا کہ آپ کچھ بھی ڈرا کرتے تھے وہ فوراً بن جاتا تھا. اب آتے ہیں آپ کی فیلڈ کی طرف اور وہ پین آپ کو دی جاتی ہے، کیا ڈرا کریں گی؟ کیا چاہیے زندگی میں؟ ویسے تو میرے خیال سے جنت. دیکھیں یہ واحد چیز ہے جس کو آپ ڈرا کر کے دیر از نو شارٹ کٹ ٹو جنت، وہ آپ کو کمانی پڑے گی. لیکن دنیاوی چیزوں کے حساب سے بس شاہ صاحب کی سیٹ نہ لیجیے گا، باقی آپ جو ڈرا کرنا چاہیں کر سکتی دنیاوی ہیں. چیزوں میں میرا ایک جو ہے وہ ایک میں چاہتی ہوں ایسا ہو، اور یہ کہہ سکتے ہیں کہ میرا یہ خواب ہے کہ میں ایک ایسا اسکول بنانا چاہتی ہوں کہ جو اسکول جو ہے نا وہ بالکل ایک قدرتی ماحول میں ہو، اور ایک خوبصورت سا گارڈن ہو، اور وہاں جو ہے وہ ہر چیز جو ہوتی ہے وہ بچوں کے انٹرسٹ کی ہو، اور اوپن ایئر میں کلاسز گراس پہ میں لے رہی ہوں، اور بچے بیٹھے ہوئے ہوں، ان کو ہر طرح کا ایکسپوجر ملے، اور وہ بھاگے دوڑیں، مزے کریں، ان سے مطلب اچھی چٹ چیٹ ہو ایک اچھے قدرتی ماحول میں. وہ میرا بہت دل چاہتا ہے ایسا گراؤنڈ ہو، کبھی ہم پلے کرنے لگیں کچھ، اور تو وہ میرا بہت خواب تو ہے، لیکن بہت ہی ناممکن ہے وہ کہ ایسا ہو سکے. میں کوشش ہے میری زندگی میں کبھی ایسا کر پاؤں کہ میں چاہتی ہوں کہ ایک گارڈن ہو اسکول کی جگہ، اور اس گارڈن میں بچے لرننگ کریں، اور ہر لیول کے بچے ہونے چاہیے، ہر لیول کے بچے ہونے چاہیے، کیا ہی زبردست، اور ایک بس بورڈ ہو، اور کتنا خوبصورت اس وقت لگے گا، اور وہ بچوں کو کتنا فریش مائنڈ فیل کریں گے، کیونکہ نیچرلی ہم فیل کرتے ہیں جیسے ہی موسم بہتر ہوتا ہے، خوشگوار موسم ہوتا ہے، ہماری جو ہے نا وہ طبیعت خود بخود خوشگوار ہو جاتی ہے. کتنی بھی تکلیف ہو، کتنی بھی چڑچڑاہٹ ہو، کتنا ٹریفک جام میں آپ اسٹک ہوئے میں ہو، موسم خوشگوار ہوتا ہے، آپ خود بخود خوشگواریت آپ کی طبیعت میں آ جاتی ہے. وہ لرننگ کے لیے ایک بہت اچھا ماحول ہے. اچھا جی، وہی پین آپ کے ہاتھ میں آ گئی ہے. What do you want to draw other than ICC pass? نہیں، اگر وہ پین آپ نے کیونکہ کہا کہ آپ فکشن پہ بھی بات کر سکتے ہو، تو آئی تھنک جیسے کچھ سال اف یو نو اباؤٹ اٹ، ٹویوٹا ڈریم کار آرٹ کانٹیسٹ ایک ہوتا ہے. تو آئی ریمبر کہ جب when I was doing my O levels and I was in O2، تو I drew a dream car concept جو کہ it's nowhere near reality، بٹ کیونکہ آپ نے کہا فکشن بھی کر سکتے ہیں، تو I would draw a peace car. اینڈ اس کا کنسیپٹ اس طرح کا ہوگا کہ اٹ وڈ بی اے کار کہ جس کی ایک سائڈ پہ ایک فنل ہوگا اینڈ دوسری سائڈ پہ دوسرا فنل ہوگا، اینڈ ون فنل وڈ سک اپ آل دی انیکوالٹی اینڈ آل دی وارز دیٹ آر گوئنگ آن ان دا ورلڈ، اینڈ اٹ وڈ ٹرانسفارم اٹ انٹو پیس اینڈ دین اٹ وڈ لائک پش اٹ آؤٹ. تو تھوڑا سا میرا یہ مجھے اس سے یہ یاد کیا ہی بات ہو اگر ہم ایسا ہو سکے تو. بٹ ویل اور تھراپسٹ آر ورکنگ آن دیٹ، لیکن بڑا مشکل کام ہے، مشکل کام ہے، اس لیے میں نے کہا فکشنل ہے. ہاں اچھا جی، ایک اور چیز جو آپ لوگوں کی طرف میں لانا چاہوں گی، اگر آپ کو موقع دیا جائے آپ کہیں کسی ویکیشن پہ جائیں وچ از فلی فنڈیڈ، آپ کو ایک ہفتہ کہیں بھیجا جا رہا ہے، کہاں جانا چاہیں گی اور کس کے ساتھ جانا چاہیں گی؟ میں اپنے بچوں کے ساتھ جانا چاہوں گی، اسپیشلی اپنے بیٹے کے ساتھ. یہ تو آپ جاتی ہوں گی نا، ایسی کوئی چیز بتائیں جو آپ نے کی نہیں ہو کبھی. لیکن مجھے کسی سیلیبریٹی کا نام؟ سیلیبریٹی بالکل بھی کچھ بھی نہیں، مجھے بس صرف بیٹے کے ساتھ جانا ہے اپنے. اچھا ٹھیک ہے، چلے آپ کیونکہ کمفرٹیبل میں اس کے ساتھ ہوتی ہوں. میں پوری دنیا کا ورلڈ ٹور کروں گی. او ہو زبردست زبردست زبردست. بہت ایکسپلور کرنے کا شوق ہے اور مزے کرنے کا لائف میں، اور نیچرل مطلب نیچر سے قریب رہنے کا شوق ہے. واہ زبردست، بیٹے کے ساتھ. ٹھیک ہے. اچھا جی، نورش کہاں جائیں گی اینڈ وتھ ہوم؟ میں لنڈن، یو کے. لنڈن از لائک دیٹ سٹی جس سے مجھے لگتا ہے مجھے ایک پرسنل کنیکشن ہے. Was it? Yeah, I mean, I really love that city. I've never been there though, but I feel like somehow it really attracts me. And one more reason is that because it has the home of cricket lords. So I would like want to go there and you know, of course I would want to go there with my family and like watch a cricket match at Lords. بھائی یہ تو مجھے ایسا لگتا ہے میں تو
कोशिश कर रही थी कोई इमेजिनरी कोई वर्ल्ड क्रिएट हो जाए, लेकिन ये बड़ा हकीकत के करीब करीब चीज़ें हो रही हैं हमारे पास, लेकिन क्या कर सकते हैं आप पसंद हो गए। वैसे सही कहते हैं कि जब आप हकीकत एक्सेप्ट करते हैं तभी आप उसको बदल सकते हैं, अदरवाइज़ आंखें बंद करने से कुछ नहीं होता, ये वाकई हकीकत है। अच्छा जी, आगे चलते हुए यहाँ तो हमने सेलिब्रिटीज़ की और एजुकेशन सिस्टम की बात कर ली, अगर ज़िंदगी में कोई फ़िल्टर मिल जाए आपको, क्या फ़िल्टर इस्तेमाल करना चाहिए? वैसे क्या ही बात होती अगर ऐसा होता तो अगर कोई फ़िल्टर मिल रहा है आपको? नथिंग नेवर, पक्का सोच लीजिए, ये मौका दोबारा नहीं मिलेगा। हाँ नहीं, मुझे नहीं लगता कि मैं चाहूँगी कुछ भी फिल्टर करना। किसी और को फ़िल्टर करना चाहेंगे? नहीं, कहीं यूज़ तो करना है ना, किसी और को देने पर डोनेट कर देंगे, फिल्टर डोनेट कर देंगे, जो आए ले जाए। अच्छा जी, यहाँ filter as in what sense? लाइक यू यूज़ योर फ़ोन, यहाँ पे कितने सारे अच्छा फिल्टर्स होते हैं। वो वाला हाँ, filter, हाँ। no I don't think so. वैसे यू यूज़ फिल्टर्स इन योर फ़ोन No, while taking picture? No filter? no I do use it but हाँ, not that way. what is that filter? Tell me. जो भी अच्छा लगता है बस जो भी Snapchat, I open जो pink Snapchat. cheeks दिखा रहा हो, that filter? Not that really. makeup one? मतलब फिल्टर्स भी मुझे ऐसे पसंद है तो बहुत ज़्यादा भी वो ना करें, हाँ, लेकिन थोड़ा सा नेचुरल फिल्टर हो, हाँ, तो हल्का वो बीबी ग्लो चाहिए उसमें से बस यही हो, बीबी ग्लो चाहिए। But I do like my professional pictures to be captured by normal phone, not by filters. हाँ, तो उसकी बात ही अलग होती है। आई एम ऑल्सो वन ऑफ दैम हु इज वेरी फार फ्रॉम फिल्टर्स आज भी, Yeah. और मुझे सब लोग कह रहे होते हैं कि यार बहुत ही क्यों? आर्टिफिशियल और like हाँ, लेकिन अब ज़रूरत भी है वक्त की, अब आपको तैयार होने की ज़रूरत नहीं पड़ती, आप बस एक पिक्चर फिल्टर से खैर। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं। ये अच्छा, जो अपनी बातें वो किसी और टाइम करेंगे, ज़रा आगे बढ़ते हुए क्योंकि प्रोग्राम का टाइम बहुत कम है। कौन सा ऐसा क्रिकेटर है जिससे इंटरनेशनल प्लेयर ऑब्वियसली जिससे मिलने की ख्वाहिश है? Currently there are two, Pat Cummins and Kane Williamson. हाँ, दोनों Yeah. से मिलने की ख्वाहिश। एंड इफ़ यू गेट अ चांस टू इंटरव्यू देम, क्या क्वेश्चन होगा? क्वेश्चन यही होगा कि हाउ आर यू सच अ गुड कैप्टन एंड हाउ डू यू मैनेज योर प्रेशर सो वेल? हाँ, एंड आई गेस ये क्वेश्चन तो बड़ा कॉमनली उनसे पूछा भी गया होगा। या बट दिस इज समथिंग दैट आई वांट टू आस्क एज वेल. सही। अच्छा जी, यहाँ अगर मौका मिले, हमारे पास एजुकेशन में भी बहुत बड़े बड़े हमारे पास स्टार हैं जिन्होंने एजुकेशन के लिए बहुत कुछ किया है, तो अगर प्रेजेंट या पास्ट या इतना पास्ट जिसके बारे में हम सोच भी नहीं सकते, बट स्टिल अगर आपको चांस मिले तो किस एजुकेटर से आप मिलना चाहेंगे, या एजुकेशन के लिए जिसने भी जितनी सर्विस की है? एजुकेशन के लिए जिन्होंने सर्विस की है, वैसे तो बहुत सारे लोग हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि मुझे शकीरा जो सिंगर हैं उनसे मिलना चाहिए। उन्होंने एजुकेशन के लिए बहुत काम किया है, स्पेशली ऑर्फनेज में उन्होंने बाकायदा एक ऑर्फनेज बनाया है। वो सारी अपनी जितनी भी इनकम होती है उनकी वो उसको डोनेट करती हैं और सिंपल लाइफ गुजारती हैं। तो मुझे लगता है कि उन्होंने बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन किया है। एज ए सेलिब्रिटी उनको बहुत कुछ करना चाहिए अपने लिए, लेकिन उन्होंने वो सब नहीं किया, बल्कि उन्होंने अपनी लाइफ का एक मकसद रखा और उसके लिए उन्होंने सर्व किया। तो मैं एक इंस्पिरेशन है मेरे लिए। हाँ, और ऐसे बहुत सारे ऐसी लोग हमें लेडीज़ नजर जो आ रहे मतलब होते हैं। अपने आप को बहुत कुछ अपने लिए, और ख़वातीन की तो बहुत सारी ड्रीम्स होते हैं ना, हाँ। लेकिन उन्होंने इस चीज़ को प्रायोरिटी दी, तो मेरे लिए बड़ी एजाज़ की बात होगी। सही, बड़ी ज़बरदस्त। अच्छा जी, हमने आपको पेन दी थी आप दोनों को, जिनसे आप लोगों ने वो कुर्सियाँ तो नहीं बनाई जो आपको अथॉरिटी दे सकें, बट वी आर गिविंग यू अ चांस टू सिट ऑन अ सीट जहाँ आपकी तरफ आती हूँ। आपको ऐसी अथॉरिटी दी जाती है जहाँ पे यू कैन चेंज एनीथिंग इन क्रिकेट, क्या चेंजिंग होगी इन क्रिकेट? हाँ, इन पाकिस्तान ऑब्वियसली। ये थोड़ा सा एक मैच से रिलेटेड है, बट अगर आप जनरल क्रिकेट की बात करें तो ये मैच से रिलेटेड क्या था, पहले तो मुझे ये बताओ। मैं कॉन्टेक्स्ट दे रही हूँ, बट मैं पहले बता देती हूँ व्हाट आई वुड चेंज। द अंपायर्स कॉल वाला डिसीजन, हाँ। LBW में अंपायर्स कॉल का डिसीजन होते हैं, आई वुड चेंज दैट। सही। उसका रीज़न ये है कि अभी बहुत अरसा नहीं गुजरा था जब पाकिस्तान लॉस्ट अ मैच बिकॉज ऑफ दिस अंपायर्स कॉल डिसीजन, एंड इट वाज लाइक इट वाज अगेंस्ट साउथ अफ्रीका आई बिलीव, कि जिसमें जो था वो हारिस रऊफ ने बॉल कराई थी, एंड इट वाज लाइक अ वेरी टेंस सिचुएशन, और उनको आई थिंक 2 विकेट्स चाहिए थी मैच जीतने हाँ। के लिए, एंड इट वाज अ वेरी ब्यूटीफुल डिलीवरी, एंड इट वुड हैव बीन आउट अगर एम्पायर उसको जो है वो आउट ना करता, अगर उसको आउट दे गलत देते। आउट किया था अंपायर ने उनको जो है, इट्स कंट्रोवर्शियल, बट अंपायर हाँ। ने उनको नॉट आउट दिया था। इट वाज सपोज टू बी आउट, अगर वो अंपायर आउट देते थे तो दैट वुड हैव बीन आउट। तो इफ आई हैड दैट अथॉरिटी आई वुड चेंज द अंपायर्स कॉल डिसीजन। तो फिर क्या आएगा उसकी जगह पे? आई वुड रिमूव AI यूज कर लें। नहीं, नो, आई वुड रिमूव दैट डिसीजन।
अच्छा सिर्फ वो डिसीजन, आई थॉट द पोजीशन. No, umpires सिर्फ call वो- decision in हाँ, NPW, yeah. सिर्फ वही डिसीजन. ओके ठीक है. अच्छा जी, सेम चीज़ यहाँ पे आपको अथॉरिटी दी जाए कि आप कुछ भी चेंज कर सकती हैं एजुकेशन में पाकिस्तान के, क्या चेंज करेंगी? मैं जो है वो एजुकेशन जो चाहूँगी कि वो यूनिफॉर्म एजुकेशन सिस्टम हो और फ्री फॉर ऑल स्टूडेंट्स हो, और उसके अंदर इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ हों बच्चों की सबकी एजुकेशन के लिए, चाहे वो किसी भी क्लास से बिलोंग करते हों, और फिर उसके अंदर जो भी हम ट्रांसफॉर्म करना चाहें एजुकेशन को, एक जैसा बच्चों को हाँ। हम ट्रांसफॉर्म कर सकें. सही. अच्छा ये बताएं मुझे कि अगर आपकी ज़िंदगी में कभी कोई, ऑल दो इट इज़ अगेन ऐसा तो हो नहीं सकता, बट बिकॉज वी आर मेकिंग एन इमेजिनरी लाइफ, तो अगर आपकी ज़िंदगी में कोई डिलीट का बटन होता तो क्या ऐसा होता जिसको हम डिलीट करते? कोई शख्स भी हो तो कर दें, कोई मसला नहीं, हमने कौन सा कर देना, हमने कौन सा कर्जा लिया उनसे, तो किसी शख्स को भी आप डिलीट कर सकती हैं, कोई मूवमेंट को डिलीट कर सकती हैं, किसी चीज़ को भी डिलीट कर सकती हैं, कोई अपने लाइफ का पार्ट डिलीट कुछ कर सकती हैं. डिसीजंस आपकी लाइफ के ऐसे होते हैं कि जो आपने खुद नहीं लिए होते, बहुत अंडर प्रेशर आके लिए होते हैं लाइफ में, और वो बहुत ज़्यादा आपकी लाइफ में जो होते हैं वो लॉन्ग लास्टिंगली आपको अफेक्ट कर रहे होते हैं, तो वो मैं चाहती हूँ कि अंडू कर दूँ, एटलीस्ट डिलीट ना करूँ तो अंडू कर दो उसको. ठीक है. अच्छा जी यहाँ I think ये काफ़ी deep rooted question है, but if I were to delete those parts, so I think the parts that I would want to delete is when I used to put other people's preference before mine, and हाँ. the times when I did not stood up for myself the way कि जब मुझे stood up करना चाहिए था अपने लिए, हाँ, हाँ. just because के अगला बंदा माइंड ना कर जाए. हाँ. So and that is I think the parts that I would just to uphold friendships and वो रखने के लिए कि मेरी दोस्ती ना टूट जाए. When I was little of course, हाँ. तो अब तो I have like a whole set boundaries and I Now I don't care about friends, yeah yeah. exactly, but I think the part that I would want to delete is when I used to care about what people think. हाँ. Yeah. हाँ ये तो मुझे लगता है सारी दुनिया से डिलीट कर देना चाहिए कि लोग क्या कहेंगे, ये जो एक है ना स्टिग्मा हमारे पास, इसको एक्चुअली डिलीट करना चाहिए. अच्छा इफ़ यू कुड गेट चांस टू स्विच योर लाइफ विद समवन, इज देयर एनीवन बड़ी जिसकी लाइफ बड़ी जिससे आप इंस्पायर हो? No, I think I'm pretty much satisfied with my life. Although I have my ups and downs, of course, but I embrace the downs as much as I embrace the ups. So I think I wouldn't want to switch it with anyone. अच्छा ठीक है. और यहाँ पे है same. अपनी ज़िंदगी जीनी है, अपनी ज़िंदगी जीनी यार है, जी ली ना, अब उसी किसी को और की fight ज़िंदगी जी करनी ले, है, मतलब उसी से देख तो fight ले, करिए, हाँ. मतलब किसी और Because हम ये चाहते हैं कि हम अपनी लाइफ के साथ, अपने नाम के साथ ही रिकग्नाइज किए जाएं. उसमें जो हमारे पास हार्डशिप आ रही है उसको भी हम फाइट करें, जो ईज़ है उसको भी हम एंजॉय करें. तो हम अपनी लाइफ के साथ ही करना चाहते हैं जो करना चाहते हैं, सही. सारे एक्सपीरियंसेस. अच्छा ऐसी कौन सी चीज़ है जो आपने नहीं सुनी और आप चाहते हैं कि आपके बारे में ये कही जाए? बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो आप कर रहे होते हैं, आपको आप लोगों को नहीं पता होती और लोग आपको मिस जज कर रहे होते हैं, तो ऐसी कौन सी चीज़ें जो आप चाहती हैं कि लोग आपके बारे में बोलें ऐसा? वैसे तो लोग बहुत कुछ बोलते हैं, लेकिन आप क्या सुनना चाहती हैं ये बताइए. मैं वैसे तो मेरा नहीं ख्याल, कुछ मेरे हस्बैंड से मैं चाहती हूँ कि कभी मुझे पता चले कि वो भी बड़ा अप्रिशिएट कर रहे हो जो कि मुझे पता चल रहा होता है, बाद में मेरी मदर इन लॉ बताती हैं कि नहीं वो बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं बेटा, हाँ. तुम्हें पीछे से. लेकिन सामने पर्सनली नहीं कभी करते. ऐसा नहीं होता. हाँ. हाँ मैं कभी, वैसे तो मैं बहुत ऐसी वाइफ नहीं हूँ जो डिमांडिंग हूँ या कुछ इस तरह से कुछ वो, लेकिन मैं कभी पूछ भी लेती हूँ कभी कभी, यार आपने कोई वो नहीं, कोई कमेंट नहीं है आपका इस बारे में, कोई हाँ. इतनी बड़ी अचीवमेंट हुई है कुछ हमारी? हाँ. हाँ हाँ सही है ठीक है. तो ये होना तो चाहिए. वो वैसे मैं चाहती हूँ कि थोड़ा appreciate सा करना वो भी चाहिए. समझें इस चीज़ को, एटलीस्ट इससे पता चलेगा वो एक्नॉलेज करते भी हैं या नहीं है, बस जा रही है जिंदगी ऐसे. हाँ. अच्छा ये सवाल मैं आपसे पूछूंगी नहीं कि क्या नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि वो तो बड़ी लिस्ट होगी हमारे पास. नहीं ऐसे ही क्या लोगों ने नहीं बोलना चाहिए. अच्छा कमिंग टुवर्ड्स यू, क्या ऐसी चीज़ है? I don't think there is anyone, because अगर आप लोगों की बातों की validation का like if you want validation from others, then I don't think you are self-made. मेरा बिलीफ है ये. तो आई यू डोंट डोंट हैव अ हस्बैंड इन योर लाइफ राइट नाउ. जब आ जाएगा तो फिर पूछेंगे या आपसे. बट नो आई स्टिल वुडंट वांट एनीथिंग. बेटा ये आपसे हम बाद में पूछेंगे जब आपकी जिंदगी में ऐसा कोई शख्स आ जाएगा. हाँ, sure, fair enough. Because you know sometimes it's not just the people, it's the connection that you have with that people, like you have with your parents or Yeah. your siblings. तो आपको उस चीज़ की नीड होती है कि you know everybody is appreciating. इनको भी कर लेना चाहिए यार, एक Yeah, बार but हंस के ही देख लो. I mean, I used to एक वर्ड जो मैं काफ़ी ज़्यादा पहले करती थी कि I want people to say that they're proud of me.
But I have my parents that say it every time. We're proud of you, and I have people who हाँ. around me who say that. So I don't think there is anything left हाँ. which I want to hear from anyone else. ठीक है, तो चलिए इनको हम छोड़ देते हैं फ्यूचर के एक्सपीरियंस के लिए. अच्छा जी, थैंक यू सो मच आप दोनों का प्रोग्राम में आने के लिए, बहुत प्यारी प्यारी बातें शामिल you. करने के लिए, और आप दोनों अपनी अपनी फील्ड में बहुत ही कमाल कर रहे हैं. आप एक ऐसी फील्ड को लेके चल रही हैं जहाँ पे जो मुझे लगता है कि जो हमारी डेवलपमेंट है, हमारी कामयाबी है, नॉट वो डेवलपमेंट जो कंट्री वाइज हो रही है, इंडिविजुअल जो आपका माइंड सेट है वो आप चेंज कर रही हैं. बहुत शुक्रिया आपका, बहुत अच्छा काम करिए. हमारी दुआ है कि इसी तरह आप काम करती रहें और इसी तरह लोगों का जो माइंड सेट है वो चेंज करती रहें टुवर्ड्स एजुकेशन. आप जी बड़े अच्छे से यू आर सेटिंग एन एग्जाम्पल फॉर ऑल द गर्ल्स जो हमें इस वक्त देख रही हैं, और हमारी दुआ है कि वट एवर यू वांट टू अचीव, अल्लाह ताला आपको वो बहुत जल्दी दे. एंड देन विल अगेन कॉल यू और फिर आपसे पूछेंगे, जब हस्बैंड भी ज़िंदगी में आ जाएंगे फिर आपसे ये सवालात आप ज़रूर पूछेंगे हम. अच्छा जी, प्रोग्राम जे इख़्तिताम जी तरफ़ आहियूं असां, ऐं इंशाअल्लाह वरी ॿीहर सुभाणे तव्हां सां मिलंदासीं ऐं कोशिशि कंदासीं सुभाणे बि तव्हांजे लाइ एॾो ख़ूबसूरत प्रोग्राम तव्हांजे लाइ करे सघूं. मुलाक़ात थींदी सुभाणे. तेसिताईं जीअं सभिनी खे ॾींदा इजाज़त. अल्लाह हाफ़िज़. सब्सक्राइब कयो असांजो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल सिंध टीवी HD ऐं वधीक अपडेट लाइ बेल आइकन खे क्लिक करियो.